इल्यूमिनाटी ये है क्या? ये कह सकते हैं कि दज्जाल की हुकूमत कायम करना इन लोगों वन वर्ल्ड ऑर्डर, वन वर्ल्ड न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, NWO. वही मकसद है। ये लोग गवर्नमेंट कंट्रोल करते हैं? पॉलिटिशियंस, ऑफिसर्स, IAS IPS ऑफिसर्स, जजेस, बड़े वकील, तो वो एक दूसरे को पहचानने के लिए वो अपने कुछ हाथों को इस तरह रख लेते थे। तो इससे नेपोलियन बोनापार्ट किताब है मेरे पास, ये द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। जी, वो 13 जो फैमिलीज है जैसे कि रॉथशाइल्ड, रॉकफेलर्स, ये बैंकर्स से पढ़ा था मैं। बाल नाम का शैतान था जिसकी पूजा ये लोग कर रहे थे ईरान में। रिसेंटली प्रोटेस्ट में लोग बाल का वो एफिजी बनाए, स्टैचू बनाए, आग भी लगाए। कबाला मैजिक, बिल्कुल वर्ल्ड का सबसे गलीज मैजिक किसको बताया जाता है? कबाला का जादू। मैडोना जो एक सिंगर, आप मैं कबाला इस्तेमाल करती हूँ, हेक्साग्राम जी, डॉलर के ऊपर वो आंख है जी, आंख हर जगह। ये सेलिब्रिटीज भी एक आंख पे हाथ रखते देखा मैं। ये अलामत है। ये स्नूप डॉग बोल के एक रैपर है, उसका एक गाना आया, वो अपनी रूह शैतान को बेच रहा है। उसके बाद जो सक्सेस उसको मिला, इंडिया में हैदराबाद का एक लॉज है गोशा महल पे जो है, वो वाहिद लॉज है इंडिया का जहाँ पे आज भी कार्रवाई उर्दू में होती है। मुस्लिम भी है इसके अंदर, इसमें मुस्लिम भी रहे हैं। मेरा नाम है मोहम्मद और वेलकम टू माय पॉडकास्ट द डार्क ट्रूथ पॉडकास्ट। अगर आपको स्पॉन्सर करना है फॉर द पॉडकास्ट तो आप इन डिटेल्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं मेल और नंबर के जरिए। और अगर आप एक बिजनेसमैन है, पॉलिटिशियन है, कोई भी प्रोफेशन है, या आपको अपने कंपनी या बिजनेस के बारे में भी प्रमोशन चाहिए, तो मेक श्योर आप इन डिटेल्स के जरिए कांटेक्ट करिए। और आज का लोकेशन कर्टेसी है समर बिस्ट्रो, अ वेरी ब्यूटीफुल कैफे। कई सारे आपको खूबसूरत डिशेस जबरदस्त मिलेंगे यहाँ पे, कॉफीज है, और साथ में अरेबियन अफेयर्स, जहाँ पे मैं मेरे गेस्ट अतर मोइन के साथ आज एक जबरदस्त अरबिक मंदी का, जिसका नाम है जुर्बियानो। इल्यूमिनाटी, बाल वर्शिप, ग्लोबल कंट्रोल, सीक्रेट 13 फैमिलीज और रीसेंट जेफरी एप्स्टीन, ये सब में रिलेशन क्या है? आखिर क्या ऐसे कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो वर्ल्ड को सीक्रेटली कंट्रोल करते हैं, या ये सिर्फ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज है आपको और हमें मसरूफ रखने के लिए, ये सोचते हुए कोई सीक्रेटली हमें कंट्रोल कर रहा है? क्या गवर्नमेंट्स को वाकई कोई कंट्रोल करता है? क्या कॉर्पोरेशंस आज के पीरियड में कंट्रोल कर रहे हैं हम सबको? क्या कोविड, वैक्सीनेशन, ये दवाएं, ये बीमारियां जो है, ये क्या मैनमेड है पब्लिक को अपने कंट्रोल में रखने के लिए? और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, ये एजेंडा है क्या? इस चीज के बारे में आज इस पॉडकास्ट में कुछ शॉकिंग खुलासा होगा, कुछ डिस्कशंस होने वाले, स्टार्टिंग फ्रॉम द इल्यूमिनाटी। और मेरे साथ है रेप्यूटेड जर्नलिस्ट, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैदराबाद के, जिनका नाम है अतर मोइन। खैर से अतर भाई, कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अतर भाई ऑलरेडी थे इससे पहले सीनियर करस्पॉन्डेंट डेक्कन क्रॉनिकल में, सियासत में, और अब फिलहाल है वो मुंसिफ डेली में। और यहाँ पर अतर भाई से मेरा राब्ता हुआ था कई साल पहले, जब मैं खुद इल्यूमिनाटी की वीडियोस बनाता था, क्योंकि आप तकरीबन 25-26 साल पहले मैं सियासत पेपर में आर्टिकल्स देखता था जहां पर आप इल्यूमिनाटी के बारे में प्लान्स एक्सपोज करते थे, जिस वक्त में सोशल मीडिया भी नहीं था। सोशल मीडिया का मतलब न्यूज़पेपर था। तो उस दौर में मैं काफी शौक हुआ था, उर्दू आती पढ़ने में, तो उसमें मैं देख के बोलता था वाशिंगटन पे आप हेक्साग्राम का पूरा मैप बनाया था, जो शौक हुआ था। और उस वक्त मेरा नया स्टार्ट हुआ था ये चीज में एक्सप्लोर करना। तो इस बारे में आज कुछ सवाल आपसे करने वाला हूँ अथर्वे में। तो अगर इनके पब्लिक सोच रही मैं पैर ऐसा क्यों रखता हूँ बोले, तो ये सपोर्ट करने के लिए जरूरी है मेरे को, क्योंकि कई लोग बोलते रहते हैं पैर रखना, अदब, आप माइंड तो नहीं कर रहे ना, जरूरी है 1-2 घंटे बैठना पड़ता हम लोग को ये चीज के लिए। ओपनिंग में करता हूँ, सबसे जो कॉमन क्वेश्चन किया जाता है अथर्वे आज के दौर में, इल्यूमिनाटी ये है क्या? इल्यूमिनाटी हो या फ्रीमेसन, ये एक खुफिया तंजीमें हैं, एक अरसे तक ये गैर महसूस तरीके से काम करती रही। आप अगर हम तारीख में पीछे नज़र दौड़ाते हैं तो आपको याद होगा सलाहुद्दीन अय्यूबी के ज़माने में भी अलैहिर्रहमा, जब उनको नुकसान पहुंचाने के लिए ईसाई और यहूदी ये सब मिल गए थे, और वहाँ पे ये देखा जाता था कि किस तरह मुस्लिम फ़ौज को बद अखलाक़ी में मुब्तला किया जाए, उनका अट्रैक्शन है सो डाइवर्ट किया जाए, उनके मंसूबों के बारे में पहले से आगाही हासिल करते हुए उन्हें नाक, तो इस तरह के खुफिया जासूस के तौर पर ये ग्रो काम करने लगे थे। जो इल्यूमिनाटी का अर्ली वर्जन अगरचे अगर हम देखेंगे इल्यूमिनाटी इसको, तो वो बात आती है 1776 में जर्मनी से शुरू हुई है जी, लेकिन फॉर्म हुए एक मुनज़्ज़म अंदाज। लेकिन ये जो होता था, ईसाई बादशाह जब मुस्लिम फौज से लड़ते थे, वहाँ पे उनको शिकस्त होती, तो उनको ताज्जुब होता था कि ये तादाद में बहुत कम है, फिर इनके पास वसाइल कम है, यानी जदीद हथियार भी नहीं है, लेकिन इनमें जो हौसला है और जिस तरह यह मैदान में उतरते, आखिर इसके पीछे क्या हुआ था? तो उन लोगों ने महसूस किया था कि सबसे पहली बात यह है कि ये मुसलमान जो फौजी है ये बहुत से बुराइयों से दूर है, इनमें डिसिप्लिन है कि ये लोग 5 वक्त नमाजी हैं,
فوج میں یعنی میدان جنگ میں رہتے ہوئے بھی روزے بھی رہتے ہیں یہ لوگ اور وقت پر نمازوں کی ادائیگی کرتے ہیں اور عام زندگی میں بھی شراب سے دور رہتے ہیں, زنا سے دور رہتے ہیں. تو ان کو یہ چیزوں میں مبتلا کرنے کے ان کو سمجھ میں آ گئی تھی کہ یہ برائیوں میں مبتلا نہیں ہے, انہوں طاقت میں. تب ان کو ان فوجیوں کو کمزور کرنے کے لیے, ان کی طاقت کو کمزور کرنے کے لیے ان میں یہ برائیاں داخل کرنے کی کوششیں ہوتی رہی. وہاں سے یہ سلسلے چلنا شروع ہوئے. تو کس طرح غیر محسوس طریقے سے عام آدمی میں رہ کے اس کو جاسوس بنا کے اس کو تیار کر کے, خاص کر عورتوں کو اس میں زیادہ استعمال کیا جاتا تھا. لیکن بعد میں جب ان لوگوں نے محسوس کیا کہ عورتیں راز دیر تک نہیں سنبھال سکتی ہے تو وہاں سے عورتوں کو پیچھا کرنا شروع, دور ہٹانا شروع کیا. تو یہ اس طرح اب یہ جب ہوئے تو ان لوگوں کے پاس یہ تھا کہ ان کے جو مخصوص لوگ تھے وہ لوگ اپنی آمدنی کا ایک مخصوص حصہ اس طرح کے کاموں کے لیے وقف کرتے تھے. یہ کون لوگ بول رہے آپ؟ اب ایک مخصوص مذہبی طبقہ جس کو اگر میں آپ بولیں گے تو سب سمجھ جائیں گے کون سا طبقہ. زائنسٹ بول رہے ہیں آپ, میں آگے پیچھے نہیں بولوں کچھ بھی, زائنسٹ بلیورز آپ وہ لے دیجیے. تو یہ لوگوں نے محسوس کیا کہ ہم کو اگر دنیا پہ غلبہ پانا ہے تو ساری دنیا میں جو مختلف اقوام رہتی ہے ان کو ایک دھارے پہ لانا ہے, ایک سوچ کی طرف لانا ہے. تو کس طرح ان کو, اگر ہم آپ بولے کہ آپ ہماری طرف آ جائے, ہم آپ کو یہ دیں گے, تو کوئی بھی تیار نہیں ہوتا. تو غیر محسوس طریقے سے انہیں اپنے راہ پہ ڈالنے کی کوششوں کے لیے یہ طریقے اختیار کیے گئے کہ بعض دیکھا گیا, اگر ماضی میں بھی ہم اگر نظر ڈالیں تو ایک اچانک یہ ہوتا ہے کہ بادشاہ کے خاندان میں سے کوئی ایک بغاوت کر دیتا, بادشاہ کو ہی قتل کر دیتا اور پھر وہ گدی پر آ جاتا. تو وہ جو قتل کرنے والا تھا وہ دوسرے اور تیسرے یعنی سطح پہ رہنے والی شخصیت رہتی تھی, یعنی شاہی گھرانے میں. مگر اچانک ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آتا ہے, بادشاہ کو ختم کر دیتا ہے, اس کا سپہ سالار اس کو ساتھ دیتا ہے یا سپہ سالار ہی قتل کر کے خود تو اس طرح ان لوگوں کو خفیہ طور پہ مدد پہنچانے کے لیے یہ کام کرتے تھے. تو اس کے لیے جو سرمایہ ہوتا تھا اس کے لیے یہ لوگ غلط طریقوں سے سرمایہ اکٹھا کرنا شروع گئے. وہ آگے چلتے چلتے اب آج ان کا سب سے بہترین ہتھیار ہے میڈیسنس. اچھا, میڈیسنس کے ذریعے یہ اس میں وباؤں کے نام پہ جو ویکسینیشنس ہوتے ہیں اس میں بہت سی چیزیں ہیں. ہاں یہ ضروری ایسا نہیں ہے کہ ہر میڈیسن اسی مقصد سے استعمال ہوتی ہے. دیکھیں ہم لوگ یہاں ہوتے ہیں تو اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ سائنس کے خلاف ہے یہ لوگ. نہیں, ہم سائنس کے خلاف نہیں, سائنس کے غلط استعمال کے خلاف. ہم اگر صحیح سائنس کے ذریعے کسی کی صحت میں بہتری لانے کی بات ہوتی ہے تو ہم اس کی سپورٹ کرتے ہیں, بلکہ اس میں مدد بھی کرتے ہیں. لیکن اگر اسی سائنس کو غلط مقاصد کے لیے جب استعمال کیا جانے لگتا ہے تو اس کی مخالفت ہوتی ہے. تو ان کا ایجنڈا آپ ایک طرح سے بول رہے ہیں یہ واقعی سیکرٹ آرگنائزیشن ہے. اب کوئی ایک زمانے تک یہ سیکرٹ ایجنسی تھی, سیکرٹ ادارے تھے. ان کی اپنے اس میں کام کرنے والے لوگ یا اس سے جڑے ہوئے لوگ اپنی شناخت کو خفیہ رکھتے تھے اور وہ ایک دوسرے کو ایک مخصوص علامات کے ذریعے پہچانتے تھے. اچھا, اوکے. تاکہ وہ اگر کہیں ان لوگ یہ ہو کہ آمنا سامنا ہو جائے تو وہ ایک دوسرے کو پہچاننے کے لیے مخصوص علامات کا استعمال کرتے تھے. مسافہ کرنے کا ان کا طریقہ کار الگ ہوتا تھا. بات چیت کرتے کرتے وہ اپنے کچھ ہاتھوں کو کس طرح رکھ لیتے تھے. تو اس سے یہ جو چیزیں ہوتی تھیں سامنے والے کو سمجھ میں آتا تھا کہ یہ بھی ہماری تنظیم سے تعلق رکھنے والا ہے طریقے. لیکن یہ اس وقت تک تھا جب تک یہ تنظیموں کو خفیہ رکھا گیا تھا. مگر اب میں سمجھتا ہوں جو بھی تھوڑی بہت جانکاری رکھتا ہے اس کو فری میسن کیا ہے معلوم ہے, اس کو ایلومیناٹیز کیا ہے معلوم. اچھا, تو ابھی آپ جیسا بتائیں فری میسنس, جی کئی لوگ کنفیوز ہوتے ہیں ایلومیناٹی فری میسنس یہ دو آرگنائزیشن ہے یا آرگنائزیشن میں آرگنائزیشن ہے. اور فری میسنس تو کئی سارے بولتے ہیں ہم تو صرف بردرہڈ پہ بلیو کرتے ہیں, ہم اچھائی کے لیے کرتے ہیں. یہ ہے کیا یہ سسٹم؟ یہ بھی ایک خفیہ تنظیم ہے. اس کے بہت سے یعنی ٹیمپلس جو ہوتے ہیں, جی ہاں, فری میسنس, اس میں جو کاروائیاں ہوتی ہے انڈیا میں حیدرآباد کا ایک لاج ہے, جی ہاں, گوشا محل پہ جو ہے وہ واحد لاج ہے انڈیا کا جہاں پہ آج بھی کاروائی اردو میں ہوتی ہے. ابھی ہے فنکشننگ ہے, فنکشننگ. میں سنا تھا سکندرآباد کچھ شفٹ کر دیا وہ کر دیا, لیکن وہ اردو میں کاروائی ابھی بھی ہوتی ہے. کیا ہوتا ہے اس کے پاس, کیا اس میں تو ابتدا میں تو ایسی ہے, یہ لوگ اس میں جو بنیادی ممبرس بنتے ہیں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جس طرح لائنس کلب, روٹری کلب ہے, اسی طرح کی ایک آرگنائزیشن ہے یہ, اور اس کے ذریعے ہم انسانوں کی خدمت کرتے ہیں, کچھ بھلائی کے کام کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ ان کی جو ذہن سازی ہوتے رہتی ہے ان کو غیر محسوس طریقے سے لایا جاتا. فری میسن میں اکثر ہم یہ دیکھتے تھے کہ وہ لوگوں کو لیا جاتا تھا
जो लोगों पर असरअंदाज हो, मतलब जैसे सियासतदान, पॉलिटिशियंस, पॉलिटिशियंस, बड़े ओहदेदार ऑफिसर्स, IAS IPS ऑफिसर्स और जजेस, बड़े वकील, इन लोगों को लिया जाता था ताकि इनकी जहन साजी के ज़रिए, इनके ज़रिए जो बात हम लोगों को बताएं और वो लोग इनकी बात पर यकीन करते हुए हमारा दिए गए एजेंडे पे आगे बढ़े। मैं आप जो बोले ऑलरेडी पढ़ा होता, यहाँ जो जी। हैदराबाद के थे हाई कोर्ट के रिटायर्ड जजेस, उसमें एक्स IPS ऑफिसर्स, IAS ऑफिसर, मतलब कई बड़े पोस्ट के लोग थे और करंट भी कुछ है बड़े पोस्ट के। जी, आप इसमें मुस्लिम भी रहे, इनको क्या बोल के, मुस्लिम भी है इसके अंदर? इसमें मुस्लिम भी रहे हैं। अच्छा, रहे, उनको क्या बोल के ज्वाइन करवाते? वो कैसा ये बात में आ जा रहे कि हाँ सोसाइटी की खिदमत के नाम पे लेते हैं। अब वे है गेट टुगेदर के जैसा रहता, भाई हफ्ते में एक मरतबा मुलाकात, महीने में एक मरतबा मुलाकात, बैठ के आपके पास जो वसाइल यानी रिसोर्सेस है, आपके जरिए पास जो पैसा है वो एक अच्छे कामों में लगे। आप ताजुब करेंगे, मैं बस मुस्लिम नाम लेता हूँ जी। सालार जंग, सालार जंग, सालार फ्री मेसन, फ्री मेसन, जो म्यूजियम सालार जिनका जंग है। सुवम, फ्री मेसन, दो मरहूमीन IAS ऑफिसर मुस्लिम, जन्नत हुसैन और हसनुद्दीन अहमद, इनके बारे में भी कहा जाता है कि ये फ्री मेसन रहे हैं। अब इसमें यह है कि हमारे पास अक्सर ये होता है कि प्रूफ नहीं रहता है, आप साबित नहीं कर सकते। मैं अलबत्ता सालार जंग का इसलिए है कि सालार जंग के फ्री मेसन के लिबास में फोटोज़ है और उन्होंने बरमला इसका इजहार भी किए हैं। इसी तरह बाज़ दूसरे ओहदेदार है, जजेस भी है, ये लोग खुलकर इजहार करते। पहले क्या था, यहाँ पे अपनी शनाख्त जाहिर करने को डरते थे लोग, लेकिन अब लोग ये बिल्कुल हिचकिचाते नहीं हैं, बल्कि बड़े फख्र से कहते हैं कि हम फ्री मेसन हैं। फिर ये इल्यूमिनाटी कहाँ से है इसमें? ये आगे का है। इसमें भी यानी दर्जे, यानी स्टेप्स बाय स्टेप्स आगे बढ़ते जाते हैं, कैटेगरीज है। एक लेवल पे आने के बाद इनके बारे में ये कहा जाता है, देखिए यहाँ पे हम सबसे बड़ी बात है कि हम जब ये बात करते हैं तो बहुत से लोग सबूत की बात करते हैं, बराबर। तो यहाँ पे हमको बहुत एहतियात से बात करना पड़ता है कि इसलिए कि आप साबित करने बैठेंगे तो आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ तक कहा जाता है कि इसके ज़रिए जब आपके दर्जे बुलंद होते जाते हैं तो एक लेवल पर जाने के बाद आपको मादरजात बरहना होकर इंसानी खून भी पीना पड़ता है। हाँ, ये बात कही जाती है इन लोगों के ताल्लुक से। तो ये सब फ्री मेसन्स को पता रहता है या उनके पास नहीं, ये जैसे आहिस्ता आहिस्ता जब ये बढ़ते, उनका जहन, इनका भी जो जहन होता है एक आम आदमी से रहते हैं। इनको एक मखसूस नुक्ते नज़र यानी आइडियोलॉजी की तरफ लाना है। तो जैसा जैसा ये लोग आपके इसमें आगे बढ़ते जाते हैं तो वहाँ पे लोगों को ये खुद भी इख्तियार करना शुरू करते हैं कि हाँ हम ये करते हैं तो कुछ बुरा नहीं करते। मतलब एक क्लास में जैसा एक स्पेशल बैच अलग बनाते उनकी टैलेंट देख के, बिल्कुल यहाँ पे भी ऐसी तो डिग्रीज रहते, जैसे डिग्रीज। जी, मैं जो दर्जा बोल रहा हूँ और शायद आपके अंग उस हिसाब से डिग्रीज है। क्योंकि मैं ये पढ़ा था कि जो 33rd डिग्री रहता फ्री मेसन वो अल्टीमेट डिग्री है, ग्रैंड मास्टर ऑफ द लॉज बोलते हैं, और वो आदमी इल्यूमिनाटी ज्वाइन किया हुआ रहता है, करता। ये अजम्पशंस है, हम यही बार-बार हम यही बात कर रहे हैं कि इनके बारे में कहा जाता है या ये सब बताया जाता है। यही बोल सकते हैं क्योंकि आपको साबित करने बैठे तो इतना खुफिया रखेंगे ये चीजें। जी हाँ, आप देखिए अगर इंटरनेट पर मवाद भी तलाश करने जाएंगे, अगर आप इसके बारे में कोई लिख भी देता है जी हाँ, तो उसको थोड़े दिनों के बाद निकाल दिया जाता है। अच्छा, मवाद को हटा दिया जाता है इस तरह के। वेज द प्रूफ। तो एक तरह से सीक्रेट सी मेंटेन की हुई है, मगर आज के जमाने में फिर ये भी बताते कि सीक्रेट है मगर आपको खोल के बोल दे रहे कि ये है, हो सकता है। तो एक तरह से आम भी करना चाहते हैं। हर फ्री मेसन इल्यूमिनाटी नहीं है, लेकिन हर इल्यूमिनाटी वाला एक फ्री मेसन के गुजर कर ही आ गया, गुजर क्या है वो गुजर। अगर इनकेस आप कोई फ्री मेसन लॉज के है और आप ये चीज के बारे में बात करना चाह रहे, मेक श्योर आप लोग कॉन्टैक्ट नंबर और मेल दिया हुआ है जी, बिल्कुल मेरे पास आइए। और आपसे भी सवाल करने का मेरे को बहुत ख्वाहिश है, तो मेक श्योर आप लोग रीच आउट कर सकते हैं। अब मुमकिन है ये, अब शायद वो लोग आ जाए आज के दौर में आने के लिए। पहले ये इस तरह अगर आपको यकीनी तौर पे भी मालूम है, उनको आप लाज से निकलता हुआ भी देखे, अगर उसके बाद आप बात करने लगे तो उन्होंने अनजान मारते थे। लेकिन अब शायद वो लोग आकर बात। उसका भी एक सवाल आगे रहेगा कि क्यों ये दौर ऐसा चेंज हुआ। एक और एक सवाल है अतर भाई, अच्छा चलिए, आप इल्यूमिनाटी का ऐसा है ये सब बता रहे कि एक दौर में था मुस्लिम आर्मी को शायद पीछे करने को। आज के दौर में ऐसा तो कोई आर्मी है नहीं, कुछ भी नहीं। तो आज के पीरियड में इल्यूमिनाटी का क्या बेनिफिट है, मतलब कौन बेनिफिट कर रहा है इनसे?
ان کے چیز جو بھی کر رہے کیا کر رہے ہیں آج کے دور میں لوگ؟ یہ لوگ پوری دنیا کو کنٹرول، اصل میں ان کا مقصد ہے ساری دنیا پہ یہ ایک فرد کی حکمرانی کرنا ہے، اصل مقصد ہے، جس کو ہم ہمارے اگر اسلامی نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دجال کی حکومت قائم کرنا ان لوگوں کا، ون ورلڈ آرڈر، ون ورلڈ نیو ورلڈ آرڈر، NWO. وہی مقصد ہے. اس طرح اور ایک یہ ہے کہ یہ جو دنیا کے سارے وسائل ہے اس پہ ان کا کنٹرول، مخصوص خاندانوں کا بھی، مخصوص لابی کا یا مخصوص ممالک کے کا کنٹرول. یہ جو زائنسٹ لابی ہے انہی کا، یقیناً انہی کے لیے کام کر رہے ہیں. وہی کام لیتے ہیں، وہی اصل ماسٹر مائنڈس ہوتے ہیں. وہی استعمال کرتے ہیں دوسرے ممالک کے لوگوں کو، دوسری قوم کے لوگوں کو، ہر طبقے کے لوگوں کو، ہر عمر کے لوگوں کو بھی وہ لوگ استعمال کرتے ہیں ان کے اپنے اپنے حساب سے. اس کے لیے دیکھتے ہیں کہ یہ عام جو لوگوں پہ جو اثر انداز ہوتے ہیں ویسے لوگوں کو یہ لوگ اپنا بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ان کے ذریعے وہ جو دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں، دنیا کو جو سمجھانا چاہتے ہیں، دنیا کو جو ٹریک پہ لے جانا چاہتے ہیں وہ اس پہ ٹریک پہ لایا جائے ان انفلوئنشل لوگوں کے ذریعے. اس میں مذہبی لوگ بھی ہوتے ہیں جن کے بارے میں بڑے بڑے یعنی باتیں کہی جاتی ہے یا ان کے ساتھ یہ بتایا جاتا ہے کہ اتنے کروڑ کی فالوئنگ ہے، تو ایسے لوگوں کو لیتے ہیں. اسی طرح فلم اداکاروں کو بھی لیتے ہیں، اسی طرح سیاستدانوں کو بھی استعمال کرتے ہیں، پولیٹیشین، بیوروکریٹس بھی ہیں. اب آپ جیسا بتائے کہ ہر ایک کو چلو یہ لوگ ہائر کر رہے ہیں اپنے کام کے لیے، اس کے لیے پیسہ ہونا ضروری ہے. جی بہت پیسہ ہونا پڑتا، کیونکہ اتنا آسان نہیں ہے. آج آپ گلی میں کسی لیڈر سے کام کروانا ہے تو اس کے پاس یا تو پیسہ رہنا ہے یا آپ کے پاس رہنا کچھ کام کروانے کے. بتایا جاتا ہے کہ 13 پاورفل فیملیز ہے جی جو ایلومیناٹی کے دے آر دا مین کور ممبرس، بل اور ٹریلینئرز بولتے ہیں ان کے بارے میں. یقین فوربس میگزین میں ان کا نام نہیں آتا، جیسا ایلون مسک ہے ورلڈز ریچسٹ. وہ لوگ بتایا جاتا ہے کہ یہ 13 فیملیز جو ان میں سے ایک دو فیملی ایلون مسک کے جیسے 100 لوگوں کو وہ لوگ نیچے رکھ سکتے. بالکل. ہاں یہاں اس میں اس واسطے ان لوگوں کو نام نہیں لیا جاتا کیونکہ ان کے ایسیٹس کو ایک فیملی کے ایسیٹس کے طور پر دیکھا جاتا ہے. اچھا، ناٹ ایز انڈیویجول کے طور پر نہیں دیکھا جاتا ہے. تو بھی وہ لوگ تب بھی نہیں آتے. وجہ یہ ہے کہ انہوں اپنی شناخت کو اس طرح کرتے جائیں گے، اور اگر وہ لوگ ایک منظر عام پہ آ کر کریں گے تو لوگوں کو یہ لگے گا کہ ارے یہ لوگ ہی کنٹرول کر رہے ہیں. پس سے پردہ کام کرتے ہیں یہ لوگ ان کے اپنے مقاصد کے لیے. اس طرح کے جیسے ایلومینیٹیز میں جو لوگ ہیں وہ لوگ استعمال ہو جاتے ہیں ان کے لیے. اب آپ دیکھیں گے کہ US میں جو کرنسی پہ فیڈرل بینک چھاپتا ہے، فیڈرل بینک کس کا ہے سب کو معلوم ہے، گورنمنٹ آف US کا نہیں ہوتا ہے، وہ پرائیویٹ ہے، پرائیویٹ مگر پوری ہے. اور اس کیس میں ہم اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ سب جگہ اپنے ملک کی جو کرنسی ہوتی ہے وہاں کے اپنے سونے کے ذخائر کی مناسبت سے، وہاں کے وسائل کے اعتبار سے چھاپی جاتی ہے. لیکن کوئی یہ وثوق کے ساتھ نہیں کہہ سکتا، یعنی یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ ڈالر بھی وہاں کے امریکہ کی اکنامی کو ریفلیکٹ کرتا ہے. وہ جتنا چاہے جب چاہے چھاپ سکتے ہیں، دے سکتے ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں. اور ہم پورے دنیا کے ممالک جو ہے آپس میں جو لین دین کرتے ہیں وہ زیادہ تر ڈالرز میں کرتے ہیں. تو یہ آج کے دور میں جو بول رہے لوگ جی US کی اکنامی کراش ہونے پہ ہے، ببل ہے، بس ان کے پاس تو منی بینک ہے. یہ بھی ایک پلان فیملیز کا ہے، جب چاہو پلٹاؤ گورنمنٹ. نہیں، یہ چیز میں کیا ہے، ان لوگوں کے پہلے سب اگر ہم دیکھیں گے تو ایسے سرگرمیوں کی سرپرستی برطانیہ یعنی انگلینڈ کرتا تھا. جی. اب امریکہ اس کا چونکہ سپر پاور ہے، اس کے پاس بہت سی طاقتیں، بڑی طاقتیں، نیوکلیر پاور کے ساتھ ساتھ اکنامی کو بھی کنٹرول کرنے کی چیزیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ دنیا کی اکنامی کو کنٹرول کرتا ہے. تو یہ مخصوص فیملیز امریکہ کی اکنامی کو، امریکہ کے پالیسیز کو کنٹرول کرتے ہیں. تو یہ بینکرز ہے، 100 بینکرز بھی ہے، کارپوریٹ ادارے ہیں، بہت سے لوگ ہیں اس میں، بڑے بڑے سائنسداں ہیں، سائنٹسٹ بھی. اچھا، سائنٹسٹ وہ سب بھی ہے. بالکل. یہ لوگ گورنمنٹ کنٹرول کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں سب. ایک بات آتے ہیں، کیا کرتے ہیں، ایک جرنلسٹ ہی ہے، ایک بڑے ادارے کا اخبار بولیے یا ٹیلی ویژن چینل ہے، جی ہاں، جب ان کا انٹرویو لیتا ہے تو ان سے کچھ اس طرح کے سوالات کیے جاتے ہیں جس سے وہ اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کر دیتے ہیں. تو ان کا جھکاؤ کدھر ہے، ان کا ملان، انہوں کیا چاہتے ہیں، ان کی نظر میں بہتر کون سی چیز ہے، وہ میسج چلے جاتا ہے گورنمنٹس. اور آپ کیا کرتے ہیں کہ اتنا بڑا آدمی اگر ایک اکنامسٹ ہے دنیا کا بڑا، نوبل پرائز جس کو ملا ہوا ہے،
ان اگر آپ کے پیسے کے بارے میں، کرنسی کے بارے میں، یا آپ کی اکنامیکل پالیسیز کے بارے میں کچھ اگر ریمارکس کرتا ہے، اس کو بہت سنجیدگی سے لیتی ہے حکومتیں، نتیجے میں وہ حساب سے اپنی پالیسی کو بھی تبدیل کرتی ہے. تو اس طرح ہم ان لوگوں کے ذریعے ایک میسیج حکمران طبقے کو بھی دے دیتے ہیں کہ تم اگر اس طرح کرو گے تو اس طرح فائدے ہوں گے. اس میں یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ جب حکومتیں پالیسیز بناتی ہے تو یقیناً جو بھی شعبے میں یعنی ڈپارٹمنٹس کی پالیسی بناتی ہے، منسٹریز کی پالیسی بناتی ہے، تو اس کے ماہرین کو بلایا جاتا ہے. تو وہ لوگ جو پالیسیز دیتے ہیں، حکمران طبقے کو کیا ہے، وہ پولیٹیشین اگر ہے تو زیادہ اکثر پولیٹیشین پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یعنی تو زیادہ سے زیادہ کامرس کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اور زیادہ ان کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تحقیقی یعنی ریسرچ بیس انداز میں جیسے لوگ ہو. منموہن سنگھ صاحب جیسے وزیر اعظم تھے، ایک بہترین اکنامسٹ تھے، لیکن ایسے کتنے وزیر اعظم ہوں گے جو کسی ایک فیلڈ میں بھی ماہر ہوں. تو نتیجہ وہ ڈیپینڈ کس پر رہتے ہیں، بیوروکریٹس پہ، اس طرح کے ماہرین پہ. تو یہ لوگ جو پالیسیز دیتے ہیں ان کے ذریعے ہوتا ہے کام. لیکن گورنمنٹ تو الیکٹ کرتے نا، ہم عام آدمی الیکٹ کرتے. پھر یہ یقیناً میں یہی بات کر رہا ہوں نا، پولیٹیشنز بھی، آپ وزیر اعظم ہیں کسی میں، وہ کتنا سمجھ سکتا ہے اس کی باریکیوں کو. ایک یعنی اگر آپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ روپیہ ڈالر کے مقابل میں کمزور کیوں ہو رہا ہے، نہیں بول سکتا، ہر آدمی تو نہیں بول سکتا. وزیر اعظم ان کے پیچھے 5 مشیر بھی رہتے ہوں گے، ڈپلومیٹس بھی جو رہتے، وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ بھی اکنامی کی باریکیوں سے. پولیٹیشین کو پتا رہتا کہ اس کے نیچے کے لوگ ان کے نہیں ہوتا ہے. وہ لوگوں کو یہ چیزوں تک بہت کم. یہ اب یہ خفیہ تنظیم آرگنائزیشنز کے بارے میں یا اس طرح کی جو کانسپیریسیز ہوتی ہے اس کے بارے میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں بڑی مشکل سے 1 سے 2% لوگ واقف ہوتے ہیں. سمپل ٹرمز میں اگر میں بولا، جی میں ایک لیڈر کو الیکٹ کیا، جی پرائم منسٹر پریزیڈنٹ جو بھی بن گیا، بالکل. تو آپ یہ بتا رہے کہ وہ بندے کو نالج نہیں رہتے، اکنامی کا نہیں رہتا، فوڈ راشن، پبلک سینسس جو بھی رہتا. جی. تو نیچے جو ایڈمنسٹریشن ہے اس میں ان کے اپنے لوگ رہتے ہیں، اس سے پہلے جو بتایا تھا کہ بیوروکریٹس، انفلوئنشل جو لوگ ہیں جن کا اثر انداز ہو سکتا ہے. اب پولیٹیشین کو اس واسطے یہ کرتے ہیں کہ وہ عوام کا ذہن بناتے ہیں، تقریریں وغیرہ کرتے ہیں. اسی طرح پالیسیز بنانا ہے، بیوروکریٹس کو ساتھ لیتے ہیں. تو ہر شعبہ یعنی فیلڈ کے سائنس میں ہوں دو، ہیلتھ میں ہونے دیجئے، اکنامکس میں ہونے دیجئے، یا ماحول یا جنگلات کے معاملے میں درختیں کٹتے جا رہے ماحول کا یہ، تو اس میں کون آئیں گے؟ تو جنگل کے بارے میں جو زیادہ جانکاری وہ آئیں. تو لازمی بات ہے ان کے ذریعے آپ جو بھی پالیسی دیتے جائیں گے وہ لوگ. 2 طریقے، ایک تو یا تو الیکٹڈ پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر انہی کا اپنا آدمی ہے جس کو اوپر لا گیا، بالکل، یا نہیں تو اگر وہ عام آدمی ہے تو اس کے نیچے کا ایڈمنسٹریشن ان کا بکاوا رہتا ہے. بالکل، یا پورا نہیں، کچھ تو رہتا ہے جو انفلوئنس تو کر سکتے ہیں ان کی پالیسیز، کسی ملک کی بھی پالیسی وغیرہ میں، اور وہ سیکرٹ رہتا وہ بھی. بالکل، وہ پتہ ہی نہیں چلتا. دیکھو یہ ایک چیز آتی ہے، ایک کمیٹی بنائی جاتی ہے، ریسرچ کمیٹی، اور بتایا اس کو ایک ٹاسک دیا جاتا ہے کہ بھائی چلیے یہاں پہ موسیٰ ریور اب جیسا پروجیکٹ ہے، اس کو ہم ڈیولپ کرنے کے لیے کیا کیا کرنا چاہیے. تو وہ لوگ ریسرچ کے نام پہ اور اسٹڈی کے نام پہ جو چیزیں دیتے ہیں اس میں بہت سی چیزیں اپنے لا لیتے ہیں. منصوبہ بندی رہتی ہے، یعنی پلاننگ ہوتی ہے. ہم ایک چیز ایسی ہوتی ہے کہ ہم اگر یہ کریں گے تو اس کا نتیجہ یہ یا یہ برآمد ہوگا. اگر یہ نتیجہ برآمد ہو رہا تو اس کو آگے اپنے ٹریک پہ لانا ہے، اس کو کس طرح اپنا بنانا ہے، اس حساب سے چلتے. اگر یہ نتیجہ آ رہا ہے، لوگ اس طرح کے فیصلے کرنے لگے ہیں یا ان کے چاہتے ہوئے بھی کوئی چیز نہیں ہوئی اور وہ جیسا کرنا، تو تب اس کے لیے آگے بڑھنا کیسا چاہیے. اسی کو حالات کو اپنے رخ میں لانا. منزل ایک ہوتی ہے، راستے الگ ہو سکتے ہیں. اچھا، تو یہ دو جیسے جیسے حالات بنتے جائیں گے وہ حالات کے حساب سے انہوں اپنی پالیسی کو تھوڑا بہت بدلنا شروع کرتے ہیں. وہ 13 جو فیملیز ہے جیسے کہ روتشائلڈ، راک فیلرز، یہ بینکر سے پڑھا تھا میں، اور بہت سے ان لوگوں کے آئل کارپوریشن سے، میڈیا ہاؤسز ہیں. میڈیا ہاؤس ہے. اس میں ایک اور میں بتاتا ہوں، بلیک اسٹون نامی ایک کمپنی ہے. بلیک راک، بلیک اسٹون نامی ہے. اچھا، بلیک اسٹون، ہاں، بلیک اسٹون. یہ کمپنی ایک مخصوص خاندان کی یعنی مذہب سے تعلق رکھنے والوں کی. اچھا، اوکے. لیکن انڈیا کے کئی میڈیا ہاؤسز میں اس نے انویسٹمنٹ کیا ہے. کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ جب انویسٹمنٹ کرتے ہیں آپ ایک ادارہ ہے جس کا یعنی اسٹ یعنی جو کچھ بھی ہے 100 کروڑ کا ادارہ ہے. آپ اس کو اگر 500 کروڑ روپے کا انویسٹمنٹ دیتے ہیں، بولتے کہ تو پھیل جا، تیرے کو یہ مواقع ہوں گے. 100 کروڑ میں تو اگر 15 کروڑ روپے کا پروفٹ کم آ رہا، تو سوچ اگر 500 کروڑ روپے تیرے پاس آ جائیں گے تو کتنے نہیں ہوں گے. بگ. تو اس کے بعد جب لے لیتے نہیں، جب تک بھی نہیں ہوتا. جب یہ
इन्वेस्टमेंट आ जाता है, एक्सपेंशन होता है, तो अब ये जब खबरें जारी करना शुरू करते हैं तो वहाँ पे जब आप अगर उनके एजेंडे के खिलाफ अगर अपने तौर पे चले जा रहे, बगैर सोचे समझे के उनका एजेंडे को फॉलो कर रहे या उनके मकसद बरारी काम यानी उनका मकसद पूरा करने का काम कर रहे, तो कुछ नहीं छेड़ेंगे उन्होंने। जैसे ही उनको लगा कि आप बहुत दयानतदारी का मुजाहरा करने लगे तो वहाँ पे आके बोलते देखिए तुम आप ये सब कर रहे हैं तो हमारा ये जो इन्वेस्टमेंट लगे हुआ है इससे ये कंपनियाँ आपको इश्तेहार देना बंद कर देंगी, लिहाजा आप यहाँ पे थोड़ा सा माइल्ड हो जाए या इस तरह की खबरें देने ना लगे, तभी इन्वॉल्व होते। जब तक ये कंपनियों को भी समझ में नहीं आता, अच्छा ये जब बोला भी जाता है तो उसको ये कंपनियां यानी इदारे सहाफ़ी होकर भी ये सोचते कि बात तो सही है कि अगर ये कंपनियों को शायद उनके मफादात यानी इंटरेस्ट अगर ये होता है नहीं दूसरी कंपनियों का इंटरेस्ट ही हो तो वो हमारे को इश्तेहार नहीं देंगे, नतीजे में 500 करोड़ रुपए का इतना सरमाया हमारा बेकार हो जाएगा, तो शायद जाने दो ना, तो वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज करने पे आते हैं। तो मतलब लेमन टर्म्स में अगर मैं बोलूं तो ये लोग इन्वेस्टमेंट करके अपना दबदबा रख रहे हैं ताकि आप इनके खिलाफ आर्टिकल या इनके एजेंडा पॉलिसी इनके एजेंडे के तो ये लोग अपना पुल बैक कर देंगे, बल्कि ये करेंगे कि बाद में आपसे हट जाएंगे। इन लोगों जब सरमाया देते हैं तो ऐसी शराइत रख देते हैं जिसको हमको उस वक्त समझ में नहीं आता कि इसके जो पॉइंट्स है कि कंडीशंस जो लगाए गए हैं वो हमारे को आसान लगते हैं, लेकिन जब हम पे बैक करने को जानते हैं या उनसे जो माहिदा किया गया वो तोड़ने को जाते हैं तो इनको उसके नतीजे में जो मुआवजा देना पड़ता है, इन्हें कंपनसेट करना पड़ता है, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और इस तरह आपका कैपिटल को इन्वेस्ट करा देते कि आपको फौरी उतना बड़ी रकम वापस लौटाना मुश्किल हो जाता है। बराबर। अच्छा आप इसके अगर इनको छोड़कर किसी और इन्वेस्टमेंट यानी इन्वेस्टर की तरफ जाएंगे तो वो इन्वेस्टर भी आपकी तरफ आगे नहीं आएगा, क्योंकि इनके ब्लैक लिस्ट हो गए, तो इतने बड़े कंपनी के खिलाफ मैं जाके दूंगा तो ये कंपनियां मुझे नुकसान पहुंचे, तो इस तरह कंट्रोल कर लिया जाता है। इसमें काफी डिटेल्ड में वीडियो बनाते हैं, इनके हिसाब आप लोगों को देखना तो देखिए 13 फैमिलीज जो इल्यूमिनाटी के, ये थंबनेल है इसका, ये टाइटल आप लोग चेक करिए, काफी मेरे पास एक हिट हुआ वीडियो जहाँ पे मैं पूरा 13 फैमिलीज के काम, मकसद, नाम, हर चीज एक्सप्लेन किया, बहुत वायरल हुआ वो वीडियो। इनके आप लोग नहीं देखे तो देखिए। एक चीज और एक था जैसा डिस्कस कर रहा था मैं, ये लोग प्लानिंग बहुत आगे करते, एक 33rd डिग्री फ्री मेसन ग्रैंड मास्टर जी, क्योंकि अभी लोग आप जैसा बोल रहे थे कि फ्री मेसन पे प्रूफ नहीं है कि उनके कुछ हाई एलिट मेंबर इल्यूमिनाटी के रहते हैं, उसके ताल्लुक से एक किताब है मेरे पास, ये द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जी, ये पब्लिश्ड और सर्टिफाइड किताब है, रिटन बाय राल्फ एपर्सन। ये पढ़ा था मैं इसके बारे में जी। इसमें एक बंदा है एल्बर्ट पाइक, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था कि 1871 में इटली का एक पॉलिटिशियन है जिसका नाम है ग्यूसेपी मजीनी, उसको ये 3 पॉइंट्स भेजा था जी कि प्लानिंग हम किस तरह से ज़ायनिस्ट आगे जाके करेंगे इल्यूमिनाटी के वर्ल्ड पे कंट्रोल करने के लिए। एक था रशियन जार फैमिली को ओवरथ्रो करना, उस दौर में था वो हुआ। सेकंड उसका था इसराइल एस्टैब्लिश करना, ये 1871 की बात हो रही है और इसराइल तो आप देखें 40s के पीरियड में हुआ, इंडिया के बराबर, उसके मौत के बाद ही छुआ है बिल्कुल। उसके बाद वो बोला ऐसी जंग लड़ना है कि हम ब्रिटेन को उसको कोलैप्स कर देंगे, इसको हटा देंगे और इसराइल एस्टैब्लिश करेंगे। और तीसरा वो बोला हम एक जंग छेड़ेंगे वेस्टर्न वर्ल्ड और इस्लामिक वर्ल्ड के बीच में, जो 2001 के बाद जिसको हम आखिरी मोरका जिसको बोलते हैं, लास्ट बैटल जिसको बोलते हैं, अब मलहमा, ग्रेट मलहमा, द बिग वॉर जो आने वाला ये रास्ता है बोलते हैं बिल्कुल। तो मैं शौक ये हूँ कि 33rd डिग्री ग्रैंड मास्टर फ्री मेसन इल्यूमिनाटी का मेंबर एल्बर्ट पाइक, जिसकी बहुत इज्जत आज भी दी जाती सर्कल्स में, खुद किताब में इसमें स्टार्टिंग में प्रीफेस में दिया हुआ है, ये आप लोग भी चेक करिए, बहुत जबरदस्त न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में कंप्लीट इसके अंदर ये बंदा इन्वेस्टिगेट करा था। तो उस वक्त में ये जो 3 प्रेडिक्शंस करा या ये प्लानिंग है इनकी जो इतना परफेक्ट ये लोग कर रहे हैं, उसकी मौत होने के बाद इसराइल भी एस्टैब्लिश हुआ एग्जैक्टली जो प्लान बनाया, और उसके बाद जो जंग छेड़ा गया, ये प्लानिंग इनकी इतनी आगे करते गए लोग, यकीनन बहुत दूर गए। देखिए इनके पास सबसे ज्यादा खर्च जो होता है R&D पे होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और इनके लिए जो काम करते हैं बहुत ज़्यादा तनख्वाहें दी जाती हैं, यानी इनके हर सहूलत आसाइश का ख्याल रखा जाता है। तो उसके बाद ये लोग जिस अंदाज में लोगों के यानी साइकोलॉजी को समझते हैं, किसी खत्ते के अगर यानी रीजन के वहाँ के इकोनॉमिक पे क्या असर होते हैं, वहाँ के रिसोर्सेज क्या हैं, वहाँ के असरअंदाज यानी बासर ख़ानदान कौन से जो जिनको कंट्रोल करने से
खित्ते पे पूरे कंट्रोल हासिल हो सकता है। ये पूरा करते हैं। उसके बाद जब इन लोगों का मंसूबा बनती, मैं जैसा कहा कि इनका जब मंसूबा होता है तो रिजल्ट्स 19-20 के लिहाज से ही आते हैं, लेकिन उतना परफेक्शन परफेक्शन रहते हैं। ये देखिए इसको एक तरह से हम ये समझेंगे कि केमिकल रिएक्शंस जो होती हैं, जी हाँ, एक साइंटिस्ट को मालूम रहता है कि मैं Confirm. ये चीज़ करूंगा तो ये होगा, उसमें अगर फिर भी इसमें चांस रहता है कि ऐसा नहीं तो ये भी हो सकता है। और दूसरी बात क्या है, इन्वेंशंस का जो बात है, हमारे पास हमने जो महसूस किया है कि ये लोग कोई भी चीज़ इन्वेंट करने के बाद उसका फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन जब तैयार कर लेते हैं तो मार्केट में फर्स्ट जनरेशन को लाते हैं। वाकई है ये है उतनी एडवांस टेक्नोलॉजी इनके पास। एक और चीज़ हमारे ये उलमा ये कहते हैं कि ये जो चीज़ें इन्वेंशंस भी होती हैं, इसमें इनका मददगार शैतान होता है। मतलब काना फुसी करने की बात जो होती है, कान में बोलते हैं, जी हाँ, या बेटा आप बहुत से इन्वेंट करने वालों से बात करेंगे कि भाई अगर आप ये इजाद कर दिएगा, नहीं मैं बैठा हुआ था, सुबह सुबह उठा था, अचानक मेरे ख्याल आया, या फिर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि कोई मुझे बोल रहा है कि तू ऐसा करने के बजाय ऐसा कर। ये जो चीज़ें शैतान की जरूरत, तो शैतानी मदद है बोरा। ये 100%। इस पे एक वीडियो बनाया था मैं इनके साथ, सुने या नहीं सुने, जैक पार्सन्स जी, वो जो आज रॉकेट फ्यूल जो टेक्नोलॉजी जो इजाद करा, जो ढूंढा, जैक पार्सन साइंटिस्ट है, उसकी ऑटोबायोग्राफी में दिया हुआ है कि उसके ख्वाब में एक बंदा है जिसका नाम है दज्जालियन बेलारस, दज्जाल जी, वो आया, वो फॉर्मूला का तरीका बताया, उसके बाद वो किया। आज जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी, फोन, इंटरनेट सब है, वही रॉकेट फ्यूल की वजह से जो इसके ख्वाब में आया। अब उस पे तो लोग वही बोलते हैं कि भाई शैतानी मदद ही थी है। तो ये जो चीजें होती है उनको कानाफूसी के जरिए मालूम हो जाता है। अब यहाँ पे एक और रिसेंट केस आया जहाँ पे गवर्नमेंट कंट्रोल करना या इन्फ्लुएंशियल लोगों को कंट्रोल करने का एक नया तरीका, एक खुलासा हुआ, पब्लिक के आगे एक्सपोज हुआ। जेफरी एप्स्टीन का केस खुला, जहाँ पे कई सारे इन्फ्लुएंशियल वेल्दी लोग उसके अंडर थे, उसके पार्टी आइलैंड पे बेहुदे चाले होते थे बोल के खुला, बच्चे ये सब। आप बोलिए जेफरी एप्स्टीन था क्या? क्या ये भी एक वाज ही अ पॉन इन द चेस बोर्ड? मतलब उसको इस्तेमाल किया गया लोगों को फंसाने, या ये इल्यूमिनाटीज के पीछे क्या है? आप बोलिए। देखिए इसके बारे में भी आप खुल के हुकूमतें भी क्यों नहीं बोल रही? कोई नहीं बोल रहा इसके बारे में, क्यों नहीं बोल? इस एक और ये बात ये भी आती है कि एप्स्टीन खुदकशी कर लिया, मर गया बताते हैं जी हाँ। फिर दूसरी बात ये आती है कि नहीं, उसको वहाँ से हटा दिया गया, वो अब इसराइल पहुँच गया, वहाँ पे दिखाई दिया। ये बातें अगर है ना, हम यही बोलेंगे ये जो डाउट्स आ रहे हैं, ये डाउट्स को क्लियर क्यों नहीं किया जाता? अच्छा, ये एप्स्टीन फाइल्स का भी कहाँ से निकला? ये मैं यही बोलना चाह रहा हूँ कि ये लोग चाहते थे कि ये बात मंजर आम पे आए, तो इन्हीं के लोगों के जरिए से इसको एक बहाना बनाया गया, खातून के जरिए कंप्लेंट किया गया। वो खातून एक आती शहर में पुकारा करना शुरू कर देती है कि ऐसा हो रहा वैसा हो, तो वो उसके बाद में फिर इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, हल्लू तहकीकात आगे बढ़ते बढ़ते ये से कितनी चीज़ें हैं जिनको छुपा दिया गया था। अच्छा, इतना शौक हो रहा है, वो एक जजीरा है, आइलैंड है जी, वहाँ पे जाने के रास्ते हैं, ये चीज़ें हो रही। तो हुकूमत बिल्कुल इतने बरसों तक ये चीज़ें होती रही, खुफिया एजेंसियाँ काम नहीं करें इनके ताल्लुक से। खुद गवर्नमेंट इन्वॉल्व है बोलते शायद ना इसमें। वही तो मैं एक बात बता रहा हूँ कि ये चीज़ें हैं। देखिए गवर्नमेंट इस दौरान में जितने भी हुए हैं जी, एक पार्टी दूसरी पार्टी बदली होगी, ऑपोजिशन वाला था ही पावर में, मगर आप देखेंगे कि जजीरे में जो सियासतदान है जी, अमेरिका में रूलिंग करने वाले दोनों पार्टियों के भी लोग वहाँ पे हमाम में सब नंगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं ये बताता हूँ कि आखा एक है इनके, वो कौन है बोला? यही दज्जाल ही थे। और इसके जरिए ये जो इल्यूमिनेटीज है, ये लोग जो कंट्रोल करते हैं, इन लोगों को देखिए, आपको पार्टी इलेक्शन में जीतना है, पैसा कहाँ से आएगा आपके पास? आपको कुछ कंपनी देगी ना जी हाँ, बस कंपनियों के जरिए से आपको पार्टी फंड के तौर पे मिलते हैं, बस कंपनी इश्तेहारात देती है। आप देखिए वो कंपनियां भी इन लोगों की होती हैं। बिल्कुल। वो कंपनी अब हालिया दिनों में इंडिया में प्रशांत किशोर साहब जैसे बहुत से यानी सियासी पंडित निकले। क्या कर रहे थे ये लोग सिर्फ आने वाले दिनों में किस तरह के लोगों के जहन को सियासी एतबार से अपनी पार्टी की तरफ लाया जाए, यही काम करते रहे। 4 जगह कामयाब है, खुद उनकी पार्टी नाकाम हो गई। जो ब्रेनस्टॉर्मिंग किया सबके लिए प्रशांत किशोर, वो खुद ही फेल हो गया। वजह क्या है? ट्रैक से हट गए थे।
अच्छा, मतलब एजेंडा फॉलो करे तक सक्सेस, बिल्कुल। जहां से आप अपना कुछ यूनिक करेंगे, हटेंगे, फेल। आप जानबूझकर कीजिए, नादानी में कीजिए, अगर उनके एजेंडे पे काम कर रहे हैं तो आप कामयाब, आपकी कामयाबी के सफ़र बढ़ते जाएगा। जैसे ही लगा कि उनके एजेंडे को आप नुकसान पहुंचाने वाले हैं, आपको ये जरूरी नहीं कि जेफरी एप्स्टीन कैसा कनेक्टेड था? वो भी क्या वो एक सेंट्रल अड्डा था जहाँ पे सब आके? यकीन यहाँ पे आप देखिए, जब दौलत ज़्यादा बढ़ती है लोगों के ऐश करने के तरीके बदल जाते हैं। बराबर, वो तो कुछ केसेस बहुत भयानक बहुत सुने इसमें। जाते हैं कि यानी हम यहाँ पे भी, हम हैदराबाद में भी देखते हैं कि बहुत से जो लोगों के यानी मज़ा लेने के यानी क्या बोलेंगे एंटरटेन होने के तरीके बदल जाते हैं। आप यहाँ पे अभी सुने होंगे कि फार्म हाउस पे जो पार्टियाँ होती हैं, नशा वो सब जो बढ़ गया, हत्ता के नशा लेते लेते अब गांजे से शुरू होकर सांप के नशे सांप के जहर पे आ गया। जहर तक आए। तो ये जो चीज़ें हैं इसमें आगे बढ़ना शुरू होता है। अरे मैं ये है तो टच करो, मैं इतना इससे ज़्यादा करता हूँ। तो इसमें जो चीज़ें लाई जाती है उसी तरह एप्स्टीन फाइल्स में इसके ज़रिए मैं समझता हूँ कि एक बात आम की गई, वो ये कि इस जजीरे पर न सिर्फ अय्याशियाँ अय्यारियाँ होती थी, बल्कि वहाँ पे छोटे बच्चों को रखकर उनको जब खौफज़दा किया जाता तो ये बताया गया कि उनके जिस्म से कुछ मादे खारिज होते हैं, वो अगर उसके बाद उनके गोश्त को खाया जाए तो आप बूढ़े नहीं होंगे। आप ये बोल रहे कि जो विक्टिम है, बिल्कुल यहाँ पे तो बताया गया छोटे छोटे बच्चे थे, उनको डराया जाता जी, और डराने से उनके बॉडी में हार्मोन्स रिलीज होते, उसी तरह से बराबर। बिल्कुल। फिर उनको खत्म किया जाता और उनको जब खाया जाता उनके हिस्से, तो वो हार्मोन्स से इनको जवानी आती। जी, मतलब कि सिर्फ खत्म भी नहीं कर रहे, इनको डरा के तोड़ मोड़ करके हो रहा है। ये तो वहाँ पे करने वालों के लिए बताया गया, लेकिन ये दुनिया भर के अमीर तरीन लोगों के लिए एक पैगाम भी दिया गया कि आप अपने अपने इलाकों में भी, अगर आप बूढ़ा होना नहीं चाहते तो अपने गांव के, अपने शहर के बच्चों को साथ ऐसा हरकत करोगे तुम भी बूढ़े नहीं होगे। ये सोच आएगी नहीं वो आएगी। तो आप खाने की बात करें, मैं तो और घिनौने हरकत भी हर चीज यानी आप उस पे जो बातें होंगी छोटे ना, बच्चे एकदम बिल्कुल छोटे बच्चों को करो, उनके साथ जिनसी हरासानी का काम करो, फिर उनके खौफजदा करने के बाद उनको जब उनके जिस्म में जो तब्दीलियाँ आती है, जी हाँ, वैसे वक्त उनको मार कर उनका गोश्त खाया जाता है तो आप बूढ़े नहीं होते। ये कॉन्सेप्ट दिया गया, इसके बारे में ये कॉन्सेप्ट दिया गया। जी हाँ, ये सही है गलत है नहीं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट जब देने के बाद, अब मैं समझिए मेरे इलाके का मैं बहुत अमीर तरीन आदमी हूँ, अब मैं सब चीज़ें अय्याशी कर लिया, हर तरीके के शौक कर लिया। अब मेरे दिल में एक बात होती, ये चीज़ आजमा के तो देखेंगे ना, व्हाई नॉट दिस, बिल मतलब वो शैतानियत होती है, बिल्कुल। ये फिर इसको हम जोड़ेंगे तो फिर वो मखसूस ताकतों को उठाने की बात, दज्जाल को ताकतवर। लेकिन इसका पोल खोलने वाला भी अमेरिका ही है, यकीनन। मैं ये कह रहा हूँ कि जब तक ये लोग खुफिया इस चीज़ को रखना चाह रहे थे, सीक्रेट रखना चाह रहे थे, हो रही सीक्रेट आपके हिसाब से क्यों वो लोग चाह रहे कि ये चीज़ों का, जिस तरह फ्री मेसन के बारे में एक अरसे तक वो लोग खुफिया तंजीम के तौर पर है, लेकिन आज अगर फ्री मेसन को बोलो तो फखरिया तौर पर बोलता है कि मैं हाँ फ्री मेसन हूँ। तो ये चीज़ें एक अरसे के बाद आम कर दी जाती है। तो ये डेविल वर्शिपर्स जो है ये प्राउड फील कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। क्या ब्लैकमेल का भी एक तरीका, ब्लैकमेल के भी साथ साथ नहीं, ये चीजें पे, ये ट्रैक पे पहले 10 लोग मानते थे एक मखसूस इलाके में। जी हाँ, आप बोल रहे वो मुल्क के 100 लोग हो, उसके बाद आप बोल रहे कि वो बर आज़म जिसको बोलते उसमें हो, या फिर उसके बाद ये फैलते फैलते पूरी दुनिया में हो जाए। जब ये चीज़ लोग करने लगे तो इनको फिर एक चीज़ गैर महसूस तरीके से कहीं तो भी आ जाती कि ये करने के बाद खाली इतना काफ़ी नहीं है, एक मखसूस इंजेक्शन लेना पड़ेगा, वो लिए तो आपकी ताकत, तब वो लेना शुरू करेंगे तो वो रहेगा 10 लाख का एक। अब उन मैं और फिर अपनी सोसाइटी में, अपने मिलने जुलने वालों में अपनी बड़ाई करने के लिए उन बोलते मैं वो भी इंजेक्शन लिया और ये करने के बाद ये, तो ये जो मसनवी तौर पे लोगों का जहन बन जाता है कि मैं ऐश करने लगा हूँ, मैं ये लेवल पर पहुँच गया हूँ, मैं खर्चा करने का मेरा इतना लेवल है, वो चीज़ आना शुरू हो जाती है। तो सब करना शुरू, तो जो पैसा जो इनके पास कहाँ से आता है R&D के लिए, तो इस तरह की चीज़ों से सबसे आज का इनका सबसे बेहतरीन हथियार है वैक्सीन्स। मैं समझता हूँ $80 बिलियन का बिजनेस इंडस्ट्री बन गई है, और बढ़ के हो सकता है मेरे हिसाब से। तो उसका कोविड से ताल्लुक से मैं आपको सवाल करूंगा इसके बारे में, वैक्सीन का बराबर नोट करके हूँ। मैं एक पॉइंट और एक पढ़ा था कि इसमें चंद जो नाम रिलीज किए थे एप्स्टीन फाइल,
مخصوص لوگ وہ یہ تھا کہ باقی کے لوگوں کو اشارہ کر دے کہ تمہاری باری بھی ہوگی پول کھولنے کی اگر تم ہمارے ایجنڈا پہ کام نہیں کرو گے. ہو سکتا ہے یقیناً یہ کنٹرول یہ نہیں. آپ دیکھیے گا ہم لوگ ان لوگوں کا شروع سے ایک وہ رہا منصوبہ کہ یہ لوگ ایک کیا بولیں گے نقطہ نظر اپنا پوائنٹ آف ویو یعنی آئیڈیالوجی کو لاتے ہیں. وہ آئیڈیالوجی کے مخالفت میں بھی ایک اور آئیڈیالوجی کو کھڑا کرتی ہے, لیکن یہ دونوں آئیڈیالوجی کو آگے بڑھانے والے لوگ ایک ہی آرگنائزیشن کے یا ایک ہی مائنڈ سیٹ والے لوگ ہوتے ہیں. زائنس لوبی. جی اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ بھی کئی تنظیموں میں دیکھیں گے کہ ایکسٹریم یعنی نظریہ جن کا مختلف ہوتا ہے. جی آپ اس میں ان کے بڑے لوگ جو بھی ہے یعنی کرتا دھرتا لوگ ایک مخصوص برادری کے ہوتے ہیں. انڈیا میں بھی آپ دیکھے ہوں گے کہ آپ بائیں بازو کی یعنی لیفٹ پارٹیز جو رہی کانگریس رہو یا بی جے پی رہو, ان کے بڑے لیڈرز جو رہے ایک مخصوص طبقے سے اوپر سب کے لیے لڑے, بالکل اندر مقصد ایک ہی. بالکل. اور اتنا یہ رہتے ہیں سخت, تو یہ کیسا ہے بولے تو اپنی مخالفت بھی کنٹرولڈ انداز میں ہوں. میں نے کھل کے طور پہ اگر آپ ایک آئیڈیالوجی کو لے کے چل رہے ہیں, جی آپ کی آئیڈیالوجی کے خلاف اگر میں آ جاؤں تو میں بالکل اپنے لحاظ سے اپنے کو جو بہتر سمجھتا ہے اور میں اس کو آپ کے آئیڈیالوجی کو نیچا دکھانے کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. اس کے برخلاف اگر میں ایک ایسے آدمی کو کھڑا کر دیا آپ کہ آپ کی مخالفت بھی کرے لیکن ایک حد تک میں حد میں رہ کے کرے, یہ انڈرسٹینڈنگ ان میں ہے. ہاں یہ چیزیں ہوتی کہ پبلک کو بتانے کے لیے ایک لڑو, لیکن اندرونی ہم سب دوست ہیں. وہ اتنا ہی وہ لوگ ریویل کریں گے جتنا ان میں جن کو کہا جاتا ہے کہ تم یہاں تک اتنی باتیں بتاؤ, پوری سچائی نہیں بتانا, آدھی سچائی بتانا بس. اس کے بعد یہ کام نکل جاتے ہیں جیسا کہ 4 لوگ کے نام منظر عام پہ لائے. جی ہاں. اس کے بعد بہت سے لوگوں کے نام کو ہڈن رکھا گیا. اب ان کے ذریعے دیکھیے اب ایک چیز ہے, یہاں پہ جانے کے والے کے بعد کے بارے میں آ گیا وہ شخص کی بھی ایک فیملی ہوگی. جی. اب ہمارے پاس جو نام آئے, کیا وہ اپنی بیوی اپنے بچے بہو پوتروں کے سامنے منہ دکھانے کے لائق رہے گا؟ نہیں. اب یہ سچویشن آ جائے گی, یا تو انہوں خودکشی کرنا یا پھر وہاں سے جو حکم ملتا ہے وہ حکم کی تعمیل کرتے جانا. اوپن بلاک میں بالکل. اب کوئی بھی چاہے گا کہ بولیے کہ بہت شریف بنے ہوا ایک مذہبی پیشوا ہے, اس کے بارے میں اگر یہ بات آ جا رہی کہ وہاں پہ جا کے اس طرح کی عیاشیاں کریں, یہ ایک بہت بڑا آرگنائزیشن جال ہے. پھر یہ بالکل ایپسٹین آئلینڈ ایک جال تھا. پیسہ والوں کو لاؤ ان کو پھنساؤ. جو لوگ ان میں سے نکلنا چاہیے جال میں سے نکلنے کی کوشش کر رہے ان کو بتا دیا کہ تمہارا بھی انجام اگر ہمارے سے بغاوت کریں گے تو تمہارا بھی انجام, لہٰذا تم ہمیشہ کے لیے غلام بن کے رہو. لیکن اس میں ایک اور ایک پوائنٹ نکلا تھا اس کے اندر سے, جو چھوٹے بچوں کو ختم کر دے رہے یا جس طرح سے مار رہے کر رہے, جو بھی ہو رہا تھا وہ عجیب انسانوں کے ساتھ. جو یہ بال نام کا شیطان تھا جس کی پوجا یہ لوگ کر رہے تھے, بال ورشپ, اس کے خلاف ایران میں ریسنٹلی پروٹیسٹ میں لوگ بال کا وہ ایفیجی بنا اسٹیچو بنایا, آگ بھی لگائے. اس کے بعد امریکہ دھوم دھڑاکا کرا ہوا ان کے پر, خمینی کو ختم کر دیا. اب وہ بال بول کے ہی نہیں بولوں گا, لیکن ایٹ لیسٹ اوپن میں آ گیا کہ بال ورشپ ہو رہا تھا. یہ ہے کہ آپ کو کچھ آئیڈیا؟ بال کا ذکر قرآن مجید میں بھی, بال کا ذکر قرآن میں ہے. یہ ہاں ہاں, یہ ایک بت ہوا تھا جس کو لوگ پوجا کرتے تھے, اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ چھوٹے بچوں کی قربانی مانگتا ہے, خاص کر مطلب اس دور سے چلے آ رہا. تو اس سلسلے میں بہت سے دیکھیں گے آپ, اس کے مجسمے جو دکھائی دیتے ہیں اسٹیچوز, وہاں پہ اس کے سامنے ایک نظر کے طور پہ پیش کرتے ہوئے بچے کو دکھایا جاتا ہے. بالکل. تو وہ پہلے سے وہاں پہ بچوں کی قربانی دینا, بلی دینا جس کی بات کرتے ہیں, یہ ہوتی. یہ بھی پارٹ آف فینومیناٹی بولتا ہے. 100% وہیں سے سلسلہ چلا آتا ہے, یہ وہیں سے چلا آتا ہے قربانیاں دینے کا. انسانی خون, میں جس کے بارے میں کہا تھا کہ ایک لیول پہ جانے کے بعد یہ لوگ انسانی خون بھی پیتے ہیں مادرزاد برہنہ ہو کر, تو یہ ان کو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ یہ رسومات انجام دیں گے آپ کو یہ طاقتیں حاصل ہوں گی. وہ طاقت حاصل کرنے کے نتیجے میں آپ خاص کر دیکھیں گے جادو سیکھنے والوں کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ جادو سیکھنے کے لیے, کیونکہ ایک آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں سامنے والے آدمی کو کنٹرول کروں, لوگ میرے پاس اپنی مصیبتیں لے کر آئے, میں ان کا حل کروں.
تو جب یہ سیکھنے کے لیے کون ہے مجھے سکھانے والا، کون ہے سکھانے والا، تو جب جاتے کوئی ایک استاد مل جاتا. ان کیا کرتا ہے کہ تم یہ جادو سیکھنا ہے تو تم کو بہت سی چیزوں کی قربانی دینا پڑے گی، تمہارے کو اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا. ایسی باتیں کرتے، روحانی باتیں ہوتی ہیں کہ تم میں یہ عام انسانوں کی جیسی خصلتیں نہیں ہونی چاہیے. کیا کرنا، تم کو اپنا پیشاب بھی پینا پڑے گا، اپنا پاخانہ بھی کھانا پڑے گا، آپ کو بہت سی چیزیں کرنا پڑیں گی، حتیٰ کہ گندگی میں رہنا پڑے گا. تو اس طرح یہ کرتے، تو وہ مخصوص عمل بھی دیا جاتا ہے، تو ان سے گندگی والے کام کرائے جاتے ہیں. اس سے پہلے کے بھی پوڈ کاسٹ میں ایک بلیک میجک کو جو نکالتے راخی جن کو بولتے، شکیل صاحب کو بھی لایا تھا پوڈ کاسٹ میں، کافی ہٹ ہوا. وہ بھی یہی بتاتے کہ جانور انسان ان کا خون دیا جاتا ہے، پیا جاتا بالکل شیطانی طاقت ایکوائر کرنے کے لیے، مطلب اس میں تو یہ بھی ایک پارٹ آف وہی ہے. آپ ایپسٹین آئلینڈ پہ جو ہو رہا تھا بال ورشپ جو ہے، بالکل، اور یہ مانتے ہیں اس چیز میں. ہاں تو ڈیول ورشپرز ہے سمجھیے آپ ایک طرح. بالکل. اور ان کو خود یہ جو ان کی جو ایلیٹ کلاس ہے، وہ لوگ جانتے ہیں کہ ہم کو دجال بولیے یا شیطان بولیے یا اینٹی کرائسٹ بولیے، اس کے تو ہم کو لانا ہے، وہ ہی آئے گا تو ساری دنیا پہ ہمارا کنٹرول ہوگا. اب جادو سے جب آپ ریلیٹ کر رہے، قبالہ میجک بالکل ورلڈ کا سب سے غلیظ میجک کس کو بتایا جاتا ہے، قبالہ کا جادو. یہ ایلومیناٹی کے ساتھ کافی ایسوسیٹ ہوتا ہے یہ ورڈ ہے کیا قبالہ میجک؟ یہ تو ایک جادو کی قسم ہے، اعلیٰ قسم ہے جادو کی، جو خاص کر ایک مخصوص مذہبی لوگ کرتے ہیں. تو اس سلسلے میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں کہ یہاں پہ ایک عالم دین تھے، میں ان کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا جی. تو بات کرتے کرتے ہم لوگوں کے اسی قبالہ کے ذکر نکلا. تو میں بتایا تھا کہ بعض کمپنیاں ہیں جن کے پروڈکٹس پر قبالہ کیا جاتا ہے اور وہ یہاں پر پوری دنیا میں بھیجے جاتے. کیوں؟ آپ کے ذہن پہ، آپ کی عادتوں پہ، آپ کے خصلتوں پہ کنٹرول کیا جائے. تو جب میں یہ بولا کہ یہ پروڈکٹس ہے، مخصوص پروڈکٹس ہے، یہ مخصوص پروڈکٹس پہ وہاں سے، اس لیے کہ آپ دیکھے ہوں گے کہ بہت سے پروڈکٹس آپ کو امریکہ کے، یورپ کے کمپنیوں کے ملتے ہیں. جی. وہاں سے سب چیز بنی ہوئی آتی ہے. یہاں کا صرف پانی استعمال ہوتا ہے، یہاں کے نمک وغیرہ استعمال، باقی کے جو چیزیں ہیں وہ وہاں سے آتی ہیں. کیوں؟ وہ چیز یہاں پہ اگر فارمولا دے کر یہاں پہ بنایا نہیں جا سکتا. تو کچھ کھانے پینے تو وہ وہاں پہ بیٹھ کے باضابطہ وہ پروڈکٹس پر مخصوص الفاظ کا استعمال ہوتا ہے، مخصوص اوقات میں کچھ باتیں کی جاتی ہیں. اس کے بعد جب ورد کر کے وہ مخصوص الفاظ اس پہ پھونکے جاتے ہیں تو اس کے اثرات کھانے والے پہ بھی ہوتے ہیں. تو وہ جب میں عالم دین کو بولا تو انہوں بیٹھے سے والے شخص تھے، کھڑے ہو کر بولے، صاحب بہت تعجب ہوا مجھے. اور میں ایک سوال میرے کو ہمیشہ کھٹکھٹاتا تھا کہ ایک قوم جو ہمیشہ انبیاء پہ جادو کری آج کیوں خاموش ہے؟ آپ مجھے وہ جواب دے دی کہ آج بھی وہ لوگ خاموش نہیں، جادو کر رہے ہیں. یقیناً وہ لوگ چھوڑے نہیں، طریقہ الگ ہو گیا، طریقے لگے. آپ کے ڈیلی کنزیومر کے پروڈکٹس پہ بلیک میجک کیا جا رہا تاکہ آپ ان کے حساب سے سوچ رہے، یا آپ ایپسٹین جیسے فائلز ہے تو آپ خاموش ہو جائے. وجہ کیا ہے؟ پہلے آپ دیکھیے کہ بہت سے معمولی مسائل پہ لوگ گھڑے لے کے، پانی اگر گندا آ رہا تو پروٹیسٹ ہو جاتا تھا. اب یہاں پہ اتنی بڑی بڑی حرکتیں ہو گئی، معصوم بچوں کو جان لے لی گئی، ان کے ساتھ جبر زیادتی کی گئی، ڈرایا دھمکایا گیا، حتیٰ کہ ان کے ساتھ ریپ کیے گئے. تب بھی ہمارے پاس افسوس کرنے کا، یعنی افسوس نہیں کر رہے ہیں. چلو ٹھیک ہے، ہوتا ہے. یہ چیز کو آپ کے دل و دماغ میں ڈال دیا گیا. تو یہ ایلومیناٹی استعمال کرتا قبالہ جادو کا، ایلومیناٹی بھی کرتے ہیں. ان کو دیکھیے ایگزیکیوٹرس الگ ہوتے ہیں، جی، ہر قسم کے ایگزیکیوٹرس ہوتے ہیں. کوئی سائنس کے فیلڈ میں کریں، کوئی جس طرح یا جادو کی طرح کرے. اب آپ دیکھے ہوں گے بہت سے پولیٹیشنس جب انتخابی مہم، الیکشن کیمپینس میں نکلتے ہیں تو الیکشن کیمپین شروع کرنے سے پہلے کچھ دنوں تک کچھ غائب رہتے. برابر یہ چلتا رہتا وہ رات 100% غائب رہتے بعض پولیٹیشنز دیکھا میں. تو یہ اسی طرح ہوتے رہتا ہے. بعض ان لوگوں کو یہ کر دیتے بھلے بھائی یہ چیزیں کرو، بعض چیزیں دی جاتی ہیں، ان سے وہ کام کروائے جاتے ہیں. اس کے بعد آپ نکلتے ہیں میدان میں. اب یہاں پہ قبالہ بولا جاتا ہے کہ پولیٹیشنز، آپ جیسا بولے پولیٹیشنز یوز کرتے ہیں میجک، گھنونا میجک جو ہے قبالہ میجک ہے. لیڈرز، سیلیبریٹیز، یہ لوگ قبالہ یوز کرتے ہیں پاور اور سکسیس کے لیے. بالکل سکسیس ہے یہ 100 ہوستا بول رہا وہ شیطانی طاقت. کیوں بولے تو میڈونا جو ایک سنگر آپ مان منگا 80s کے دور کی، وہ تو اوپنلی پریچ کری تھی
میں قبالہ استعمال کرتی ہوں اور میرے اپنے سکون کے لیے کرتی ہوں بولتی ہے. تو ہے یہ چیزیں. یہاں پر یہ بھی ہے, آپ اس گلوکارہ کا نام لیے تو اس کے جو مقبول ہوئے تھے گانے, اس کے پیچھے بھی ایک راز, بیک ٹریکنگ کا ہوتا تھا, اس کے ریورس میں کچھ میسیجز ڈالے جاتے تھے. اچھا, اس کے گانوں میں. ہاں, اس کے گانوں میں بیک ماسکنگ بولتے ہیں اس کو. جی. تو وہ جب آتا تو اس کے ذریعے آپ کو یہ دیا گیا تھا, خاص کر ایک بتایا تھا کہ اس کے بارے میں یہ پیغام دیا گیا تھا کہ ماں کے تعلق سے نفرت پیدا کیجیے. اس کے میڈونا کی بات کر رہا. بالکل. اس میں یہ کہا جب کہ ماں, جیسا اس میں بار بار دہرایا تھا, ماں بہت گندی چیز ہے, یا وفادار نہیں رہتی ہے, یہ دھوکہ دینے والی ہے, اس کو مرد کی ضرورت پڑتی ہے, اس طرح کی کچھ باتیں ایسے کہہ دی جاتی ہے جس سے سننے والے ان کا بعد میں پھر وہ لوگ جائزہ لیے کہ ان کے بیہیویئر میں کیا تبدیلی آئی. تو دیکھا گیا کہ یہ اس کے گانے سننے والے یا مخصوص ٹیپس سننے والے, ان میں ماں سے نفرت پیدا, تو سب کانشیس ان کے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے. یقینا. تو سمپل ٹرمز میں اگر میں آڈینس کو سمجھاؤں تو میڈونا کے کچھ گانے ہیں بالکل جو آپ ریورس میں جب پلے کریں گے, ریورس میں جس کو بیک ماسکنگ بولتے ہیں, تو اس کے اندر الگ ایک سیکریٹ میسج ہے جو سنے آتا, اور وہ چیز انسان کے دماغ میں بنا اس کے سوچ ہوش کے بیٹھ جاتا. بالکل. ایلومیناٹی جوائن کرتے وقت ان کو ڈیل رہتا کیا ہے؟ ہاں, روح بیچنے کی بات ہوتی ہے, سیلنگ یور سول ٹو دی ڈیول. جو بالکل وہاں پہ جب وہ ہوتا ہے تو جب روح بیچ دیتے ہیں تو بھئی آپ کو کیا بول رہے ہیں, بھئی آپ اپنے وجود ختم کر دیا. یعنی آپ کے پاس اچھا برا صحیح غلط یہ تمیز ختم ہو جانا. اب آپ کی ملکیت نہیں رہی, یہ ڈیول کی ملکیت ہوگی, وہ آپ سے جیسا چاہے ویسا کام لے. آپ کو چاہیے سکسیس, چاہیے سکسیس مل جائے گا. آپ کو آرام چاہیے, جس طرح کے عیاشیاں کرنے کا آپ کو موقع چاہیے وہ مل جائے گا. آپ ہماری بات مانو, ہم آپ کی بات مانتے ہیں. تو یہ ہے, یہ ڈیل ہوتا سمجھے, ہوتا ہے اور ان کو حساب سے دیا جاتا. اچھا, اس میں ایک اور چیز دیکھا میں, جتنے بھی گانے ہیں, جیسے گانے ہیں, موویز ہے, ایلومیناٹی کے سمبولوجی نیومرولوجی جو نمبرز رہتے یہ برابر استعمال کرتے ہیں. یہ بھی کچھ افیکٹ ہے کیا؟ جیسے کہ آپ کو ایگزامپل ہے ہیکساگرام, ڈالر کے اوپر وہ آنکھ ہے, آنکھ ہر جگہ. یہ سیلیبریٹیز بھی ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھتے دیکھا میں. یہ علامتیں ہیں, یہ علامت ہے. دیکھیے ان لوگوں کا زیادہ تر کھیل علامتوں سے. علامت مطلب سمبلس, سائنس سمبلس بولیے, یہ استعمال کرو. اس میں آپ کو یہ علامتوں کے اس میں بات لے آنا چاہ رہا ہوں میں کہ آپ فرعون سے اس کا تعلق ہوتا. اچھا, ہے تعلق. ہاں, پھر ایک آنکھ دجال سے تعلق بتایا جاتا. برابر. تو اس طرح کی جو چیزیں آتی ہیں, اور خاص کر سانپ آتا ہے. سانپ کو بھی برابر. اب وہ آپ میڈیسن کے میں آئیں گے, سانپ کے آنے والا تھا اس پہ جب آئیں گے تو میں بتاؤں گا کہ وہ کیا ہے. بالکل, وہ میرے کو بھی ہے سوال. تو یہ لوگ جو علامتوں کے ذریعے ان کا ایک ہے, آپ یہاں پہ بھی دیکھیں گے, آپ عملیات کرنے والے کچھ لکھنے کے ساتھ ساتھ یعنی نمبر سے استعمال کرتے ہیں. یہ بھی جادو ہے, جادو کا ایک فارم ہے. دیکھیے ایک بات بولیے, کوئی چیز ایک نمبر, ان لوگ کیا کرتے ہیں معلوم ہے, الف کو ایک نمبر دے دیے, بے کو ایک نمبر دے دیے, اسی طرح ان کے پاس بھی. تو وہ نمبرز کے ایکویشنز کو ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. یہ صرف کیا ہے, اللہ کی وحدانیت کو ختم کرتے ہوئے یہ آ جائے کہ آپ کے ذہن میں یہ بات کہ ایک اور طاقت بھی ہے جو یہ چیز کرتی ہے. آپ اکثر دیکھے ہوں گے, اگر شکیل صاحب بتائے تو یہ بھی ہوں گے کہ جو پلیتے نکلتے ہیں اس میں فرعون, حامان, شداد کے نام بھی رہتے. یہ کیا ہے, یہ اس واسطے دیے جاتے ہیں کہ ایک پیرالل طاقت بھی ہے اللہ کے برابر. اسی طرح یہ جو علامتیں ہوتی ہے, اس کے ذریعے وہ لوگ اشارے کرتے ہیں ایک دوسرے کو کرتے ہیں. اور نمبر کا جو بات آتی ہے اس میں بھی یہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم اگر ایک مخصوص الفاظ نمبر استعمال کرتے ہیں تو ایک ایکویشن بنتا ہے. اصل میں ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. شیطان ان سے ہی بولتا ہے کہ تم ایسا کرو گے تو میں تمہاری اس طرح مدد کروں گا. اگر تم چاہتے ہیں کہ سامنے والے آپ کے پاس ایک آیا آدمی ہے اور اس کو مالی پریشانیاں ہیں, انہیں لے کر کاروبار میں برکت نہیں ہو رہی بول کر یہ آتا ہے. کوئی یہ نہیں آتا وہ کہتا کہ سامنے والے کا کاروبار خراب کر دو, میرا کاروبار اب اونچا کر. نہیں صاحب, میرے کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے. تو اب اس سے کیا کراتے ہیں, اس کو ایمان سے ہٹانے کے لیے, خاص کر میں مسلمانوں کے لیے بات کروں, تو اس کو جب یہ دیتے تو اس کو بولتے ہیں کہ وہ دانے یہ باہر پھینکا جاؤ, یہ وہاں پہ خبر میں یہ دفن کر دو. تو یہ چیزیں, تو اس کو یہ لگتا ہے کہ یہ چیزیں کرنے کی وجہ سے میرے جو راستے یعنی آمدنی کے راستے تھے یا رزق کے راستے تھے بند تھے, وہ کھل گئے. تو اس کو کیا ہو گیا, وہ پلیتوں میں
یقین ہو گیا. یقین ہو گیا اس کا. اس میں کیا دکھ رہا جب اس کو دیکھا جا رہا ہے کہ شداد حامان, تو یہ بھی ایک طاقت ہے سمجھتا ہے. تو وہاں سے آپ ایمان سے ہٹ گئے. تو اسی طرح یہ لوگ ان لوگوں کے ذریعے جب کام لینا شروع کرتے تو علامتوں کا استعمال کرتے. اس لیے لوگ اوپن نہیں بولتے سیلنگ یور سول ٹو دی ڈیول. بالکل, روح اپنی بیچ دی شیطان کو روح بول کے. بیچ دیے. اب اس کے اشاروں پہ ناچو, آپ کو جو ملنا ہے مل جاتا ہے, لیکن وہ سب دنیا کے حد تک ہی ہے. بالکل جو کچھ ہے اس میں کیا ہے, آہستہ آہستہ آدمی ان کے ٹرپ میں آتا ہے. کوئی بھی نہیں چاہتا, کوئی آدمی بھی نہیں چاہتا کہ برے کام کرے, لیکن لالچ, لیکن اس کو اپنے کچھ مقاصد حاصل کرنا ہے, یا نہ اپنے کچھ گولز اچیو کرنا ہے. وہ گول حاصل کرنے کے واسطے برائیوں میں مبتلا ہونا شروع ہوتا ہے. اب ایک ایگزامپل میرا بچپن کا بول سکتا ہوں میں. اسنوپ ڈاگ بول کے ایک ریپر ہے جی, آج نمبر 1 ریپر, اس کو مانتے ہو, بہت پرانا ہے. 90s کے دور میں وہ نیا نیا ینگ آرٹسٹ آیا تھا. اس کا پہلا البم سپر ہٹ. جی, لوگ بولے کون ہے آدمی, بہت ہٹ ہو گیا. ہوتے کہ اس کے اوپر ایک مرڈر کا کیس ہو گیا. جی, وہ خفیہ کچھ اندر بات ہوئی, اس کا ایک گانا آیا, وہ اپنی روح شیطان کو بیچ رہا. اس کے بعد جو سکسیس اس کو ملا, وہ سڈن کیس بھی پلٹ گیا. بالکل, اس کو انوسینٹ ڈکلیئر بھی کر دیا. اتنا فاسٹ ٹریک ڈکلیئر ہو گیا کچھ دن میں, اور آج ہی از ون آف دا ریچسٹ ریپرز. تو انہیں تو گانے میں بھی بتایا, میں دیکھا, میں خود بھی گانا دیکھا ہوں, اپنے روح شیطان کو بیچ رہا ہوں. شکار بھی ہو جاتے ہیں تو بہت سے یہ لوگ. اوپنلی ایکسیپٹڈ رہتا ہے یہ لوگوں میں 100%. اس میں یہی تعجب ہو رہا میرے کو, جب اتنا اوپنلی یہ لوگ بتانا چاہ رہے کہ ایلومینٹی والے خود لوگ, ہاں اب بتانا چاہ رہے تاکہ یہ لوگ اپنے آپ کو ایکسپینڈ کر سکیں. اسی سے میں ریلیٹڈ دوسرے اور ایک ٹاپک پہ آ رہا ہوں جی, کہ آج کے دور میں میڈیا, ہالی ووڈ, جی, یہ لوگ کنٹرول کر رہے 100%, پورا انہیں کے 100%. اب آپ ان کے جو ہوتا کیسا ہے بولے تو, ایک فلم ہے, وہ فلم کا ایک گانا ہے, اس کو مقبول کر دیا جاتا ہے. پھر وہ ایوارڈز والے جگہوں پہ ان کے نام نامینیشنس وغیرہ جب جاتے ان کو دے دیتے. تو اس طرح جب یہ ہدایت کار ہو یا پھر اداکار ہو یا اداکارہ ہوں, ان لوگوں کو مخصوص اٹھایا جاتا ہے. مسلسل 1 2 3 ایوارڈس مل گئے سمجھو. دوسرے پروڈیوسرس کیا کرتے ہیں, بھائی یہ کامیابی کی ضمانت ہے, تو اس طرح ان لوگوں کو پروموٹ کیا جاتا ہے. اور جو سمجھدار ہے سمجھ جاتا ہے کہ بھائی ان کی ہاتھ پکڑو, آپ کو سکسیس مل رہا ہے, وہ اشارہ ہو جاتا. بالکل, کیونکہ میں کل جب ریسرچ کیا, میں دیکھا آج کا میڈیا سب سے بڑا جو کمپنی ہے وہ کامکاسٹ نام سے ہو, اور اس میں میجر شیئر ہولڈرز جیسا آپ بتائے کہ یہی لوگ ڈالتے, وینگارڈ اور بلیک راک ہے. یہ 2 خفیہ کمپنی, سیکرٹ ڈرفٹ کمپنی, جس میں بتایا جاتا ہے ایلومیناٹی کا بلیک منی ہے, انویسٹمنٹ کرتے ہیں پورا. یہ جو 13 فیملیز ہیں ان کا ٹاپ کا پیسہ. تو ایک چیز پتا چل رہی, جیسا کامکاسٹ ہے, مین میڈیا جو کمپنی ہے وہ انہی کے انڈر ہے. اب یہ آپ خود بھی میڈیا کے فیلڈ میں, تو یہ سب کہیں نہ کہیں آپ لوگ کنیکٹڈ رہتے ہیں, یا یہ بھی انڈیویجول کچھ آرگنائزیشن سے؟ دیکھیں, چھوٹے میڈیا ہاؤسز اس کا لوگ نہیں لیتے ہیں. اگر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان کو ضرورت بھی. یہ لوگ بولتے ہیں کہ ماسز پہ اثر انداز کون ہوتا ہے کمپلیٹ. اچھا, ورلڈ وائڈ, پورا ورلڈ وائڈ نہیں ہے. پھر اپنے علاقے جیسا انڈیا ہے, انڈیا میں کون سے اخبار زیادہ پڑھا جاتا ہے, اور کون سے اخبار میں جو ذہن دیا جاتا ہے اس کو لوگ کتنا قبول کرتے ہیں. جو آئیڈیالوجی دی جاتی ہے کسی ایشو کے بارے میں, وہ جب اپنا پوائنٹ آف ویو لکھتے ہیں, ایڈیٹوریلس لکھتے ہیں, یا اس کے ریسرچ کرتے ہوئے, انویسٹیگیشن کرتے ہوئے آگے بڑھا کے جب خبر دیتے ہیں, تو کتنا اس کو ایکسیپٹنس ملتا ہے. تو جب ان کو لینے کی کوشش کرتے, چھوٹے لوگوں کو نہیں یہ کرتے, کیونکہ پیسہ ویسٹ کرنا ہے. ہاں, مطلب اتنا ضرورت نہیں ہے ان کو, جس سے امپیکٹ نہیں پڑتا کوئی ضرورت. جو آپ کمپلیٹ ایک نیشن پہ پڑھا ہے, ورلڈ میں پڑھا, وہ حساب سے کرتے. ٹیلی ویژنس ویسے ہیں بڑے, تو اب آپ دیکھیے گئے اچانک پھیلتے جاتے ہیں. تو آپ بول رہے ہیں انڈیا میں ہے جو بکے ہوئے ان کے انڈر بہت ہے. ہمارے بہت سے لوگ ہیں جرنلسٹ جن کو بڑے میڈیا ہاؤسز سے نکلنا پڑا یا نکال دیے گئے. اچھا, کیونکہ وہ ٹریک آپ دیکھیے, اگر انڈیا میں دیکھیں گے تو بہت سے جرنلسٹ ہیں بڑے بڑے ہٹ گئے, یا جن کا ضمیر گوارا نہیں کیا وہ چھوڑ دیے, یا جو نہیں چھوڑے تھے لیکن اپنی بات پہ, اپنے اصولوں پہ ڈٹے ہوئے رہتے, ان کو نکال دیا. اب جیسا تہلکا کا تھا بندہ اسٹنگ آپریشن, اس کو تو آج تک جیل میں ڈالو شاید. بالکل, بس وہ پول کھول دے رہا تھا سب کی. می ٹو کیس میں, ہاں می ٹو کے, وہ ان کو تو بہانہ ملا ہو می ٹو, بالکل بس ڈالنا. اسی طرح دیکھیے, یہ ہاں یہاں پہ ایک چیز ہوتی ہے کہ کئی انسان ہے, کمزوری رہتی ہے, کچھ نہ کچھ کمزوری, اس کی کمزوریوں کا بہت زیادہ فائدہ اٹھائے. یہ فائل رہتا ہے ان کے پاس. بالکل, بلکہ ہم لوگ تو یہ کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو ٹریک میں بھی لایا جاتا ہے, اور سب سے آسانی سے اگر کوئی شکار بنتا ہے, مرد آدمی ہے تو عورت کا, ہنی ٹریپ. تو میڈیا جو کنٹرول ہے, آپ کو کبھی خلاف ہوا نہیں؟ آپ تو آرٹیکلز چھاپتے تھے ایلومیناٹی کے خلاف. میں دیکھتا تھا ان کے بارے میں پول کھولتے تھے. فرسٹ آرٹیکل جو آپ کا دیکھا 2001 میں شاید,
सियासत में था वो, जी जहाँ पे आप वॉशिंगटन का जी सिटी मैप प्लान डाले थे और उसमें पेंटाग्राम जो इनका बिल्कुल। शैतानी डेवल रहता है उसको आप पूरा ट्रेस करके डाले थे, सियासत का मेरा आखिरी आर्टिकल जो रहा, वही था क्या? नहीं इसी से मिलो लेते जी। यानी आखिरी मोहर के हक़ व बातिल पर जी हाँ। किस तरह सुर्ख गाय की बात थी, किस तरह हैकल सुलेमानी को अच्छा, इस वक्त ये आखिरी फुल पेज का आर्टिकल मेरा उसी पे था। प्रॉफिट सोलोमन उनका जो, हैकल सुलेमानी जिसको कहा आपको जाता है। ऑब्जेक्शन नहीं हुआ कभी ये पेपर से? नहीं, मुझे पूरी आज़ादी थी लिखने की, तो मुझे उनके ऊपर लिखने दबाव में- नहीं पड़ा किसी नहीं का? नहीं नहीं, यहाँ पे ये लोग दबाव को कबूल है बड़ा, अच्छा, ये लोग लेकिन- आपको फ्रीडम दिए थे, बिल्कुल ये चीज जो है करो, कर सकते हैं आप बोल के? बिल्कुल दिए थे। कभी वो लोग अब बल्कि महसूस भी होते थे कि बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है ये पेश करता है, और क्योंकि आप उसके शवाहिद के साथ रहती थी, जो भी बात है कोई रेफरेंसेस, रेफरेंसेस के साथ रहती थी। वो चीज को है वो आप एक्सपोज, लेकिन अभी आप मोर ऑफ इनटू जनरल इन्वेस्टिगेशन हो गया, बिल्कुल वो चीज तो आप साइड पे रख के। नहीं, अब हो रहा है कि इसको सुनने वाले समझने वाले बहुत कम लोग रह गए, कम क्या, हंसते लोग मैं देखा, बहुत लोगों को। उसका भी बस लोगों को यही लगता है कि ये लोग एक तसव्वुर है, तसव्वुराती दुनिया में रहते हैं, इन लोग आप सोच लेते हैं कि ज़रूरी है वो हकीकत में हो। इस वजह से कि ये चीज़ को हम साबित करने के लिए बैठेंगे तो आपको इतने रोड अटकाए जाते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, आप अगर सर्च करने जाते हैं तो वहाँ पे आपको रोक दिया जाता है, आप इंटरनेट पे आपको नहीं मिलती ये चीज़ें, तो आपको बहुत मुश्किलात पेश आती है साबित करने के लिए। अच्छा अतर भाई, लास्ट टॉपिक पे मैं आता हूँ मैं, जी जो स्टार्टिंग से आप जिसके बारे में मेंशन करते जा रहे थे, मेडिसिन, वैक्सीन्स, कोविड बिल्कुल और द ग्रेट रीसेट, द इकोनॉमिक कोलैप्स जो बोलते हैं, बिल्कुल। ये कुछ है ताल्लुक ये चीज में? ये क्या माफिया है इल्यूमिनाटी का या उनके कोई फैमिलीज का, क्या कैसा ये यूज किया जा रहा है आज के ये दौर पूरा में? एक आलमी एजेंडा है। क्या एजेंडा है और किस शुरू तरह, से। बोलिए आप ये। ये एक वही मखसूस लॉबी का कि किस तरह हम दुनिया को कंट्रोल करें, एक अपने ट्रैक पे लाने की कोशिश करें जो वो चाहते हैं। देखिए, अब वैक्सीन्स का जब हुआ तो इस बारे में भी ये कहा जाता है कि बहुत से वबाएं, हत्ता कि एड्स के बारे में भी ये कहा जाता है कि एड्स भी लेबोरेटरी में तैयार करदा वायरस है। अच्छा, ये इसके बारे में एक कॉन्स्पिरेसी है वो, ये कॉन्स्पिरेसी है। इसके बारे में खुद इंडियन साइंटिस्ट ने इंकशाफ किया था कि ये मुमकिन है कि लेबोरेटरी में इस वायरस को तैयार किया। सेम जैसा कोविड को भी बोलते हैं। कोविड के बारे में भी जो बातें आती हैं, इसलिए कि देखिए ये बीमारी में जो हम देखते हैं एक मखसूस तबका ही मुब्तला होता गया, स्पेसिफिक कैटेगरी जो ज़्यादातर जिनसी सेक्सुअल की तरफ माइल रहा है, बेज़ाब्तगी रही, उसमें जो वो लोग रहे मुब्तला रहे बुराई में। इसके अलावा खून के ज़रिए ट्रांसमिशन की बात हुई। ये वायरस अगर एक में दाखिल होगा तो यह मुमकिन है कि दूसरों में आए, लेकिन ये वायरस आया कैसे, उसके बारे में जो तासुर दिया जाता है कि अफ्रीकी बंदरों में से इंसानों में मुंतकिल हुआ, एड्स का जो बोला, एड्स का जी हाँ। तो इसी तरह कोई एक आपको थ्योरी दे दी जाती है। जिस तरह हमसे जब साइंस यानी बाज़ इन चीज़ों के बारे में पूछते हैं, हम सवालात करते हैं, तो हम आपसे उसका प्रूफ देने की बात करते हैं, लेकिन साइंस के नाम पे जो कुछ भी कहा जाता है हमारी एक आदत बन गई है कि उसको आसानी से कबूल कर लिया जाए। तो इस वायरस के बारे में भी ये बताया गया था कि कोविड के बारे में या चेचक इससे पहले थे, ये बीमारी के बारे में दिए। तो इसमें क्या हुआ कि ये जब बीमारियाँ आए, पहले होता यह था कि कोई भी बीमारी है एक मखसूस इलाके तक महदूद होती थी, फैलती नहीं थी। एक गाँव में आया, बुखार आया, यानी चेचक के दाने भी होते थे बस जो यहाँ पे, तो वो एक थोड़े लोग होते थे, या एक गांव में आती थी फिर ख़त्म हो जाती थी, फिर कहीं भी, तो इसके बारे में इसको रिलेट नहीं किया जाता था। मगर जब देखे कि एक मखसूस बीमारी एक पूरे मुल्क पे फैल जा रही है तो लोग खौफज़दा होना शुरू। जब वो बीमारी फैलने लगती है तो सरकारी सतह पर उसका मदावा यानी उसका तोड़ भी किया जाता है कि उसकी दवा तैयार करने के लिए उसके ऊपर R&D भी की जाती है, यानी किस तरह बाद में फिर एक दवा उसके लिए तजवीज़ की जाती है। इस पर जो पैसा खर्च होता है, उसके बाद एक हुकूमत वो भी मखसूस बीमारी से बचाव के लिए सबको टीके या मखसूस दवाएं देना शुरू करती है। उस पर जो पैसा खर्च होता है बहुत महंगे होते हैं इब्तिदा में, बाद में वो सस्ते। तो ये जो इसके ज़रिए से पैसा जाता है मखसूस दवाएं बनाने वाली कंपनियों में, या फार्मूलेशंस के नाम पे भी जो बाज अगर आप साइंटिस्ट से किसी बीमारी का इलाज ढूंढ लेते हैं तो जो कंपनियां वो दवा तैयार करती है आपसे फार्मूला लेकर आपको रॉयल्टी के तौर पर पैसे देते।
تو وہ جو پیسے آتے ہیں وہ پھر دوسرے مقاصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو آپ بول رہے ہیں کہ مان میڈ بیماری دیکھیے آپ کو اگر یہ مبتلا نہیں کیا جائے آپ کو ایک مخصوص بیماری میں، اور اس کے سے جو خوف اور ڈر پیدا ہوگا کہ لوگ بیمار ہوتے جا رہے، بہت سے لوگ جوان مرنا شروع کرتے ہیں، یعنی تو اتنی تکلیف دہ اذیت ہوتی ہے لوگوں کو، تو وہاں پہ آپ کیا کرنا چاہیے؟ کوئی بھی حکومت ہونے دو یا کوئی بھی خاندان کا سربراہ ہونے دو، وہ آدمی کیا کرے گا؟ وہ بیماری سے اپنے خاندان کے فرد کو بچانے کے لیے اپنے اثاثے بھی بیچنا شروع کر دیتا ہے، مطلب ایسٹس جو ہے ایسٹس بیچ دے گا. تو اسی طرح حکومتیں بھی کیا کرتی ہیں کہ بھئی دوسرے اخراجات کم کرو، پہلے یہ بیماری کا پہ روک لگانے، پہ اس پہ قابو پانے کے واسطے جو پیسہ چاہیے وہ لیتے جاؤ. تو یہ بھاری مقدار میں جو پیسہ آئے گا یہ ان کمپنیوں کو جائے گا، کیونکہ یہ بیماری بھی ایک طرح سے جو کہا جاتا ہے کہ پہلے پہنچائی جاتی ہے پھر بعد میں، اس لیے کے بارے میں پھر وہی بات ہم کو بار بار یہ بولنا پڑتا ہے کہ آپ اس کو ثابت کرنے کے لیے کہا جائے تو آپ ثابت کرنا آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں شبہات پیدا کرتی ہے کہ بھئی جس طرح کووڈ کی بات کی ہے، کووڈ ایک ایسے وائرس کو بتایا جو ہوا کے ذریعے پھیلتا ہے. برابر. جب اس سلسلے میں ہم بات ہوئی تھی، ابتدائی دور میں کووڈ سے متاثر ہونے والے لوگوں کی بات آئی تو ہم لوگوں نے، اور خاص کر اینٹی ویکسرز جو لوگ رہے تھے، وہ لوگوں کا یہ مشاہدہ تھا کہ یہ بیماری صرف مردوں کو متاثر کر رہی ہے، اس سے متاثر ہونے والے عورتیں کم ہیں. تو اس کے لیے جو پوچھا گیا تو جواب جو آیا بڑا مذاق کا خیز تھا. جواب یہ بتایا گیا کہ چونکہ کووڈ کا وائرس پروٹین بیسڈ ہے، اسی لیے مردوں کو زیادہ اثر کر رہا ہے، چونکہ مردوں کے فوتوں میں پروٹین زیادہ ہوتا ہے. یہ لاجک دی گئی. اس کے بعد پھر کیونکہ یہ اطمینان بخش جواب نہیں تھا تو اس کے بعد سے کچھ خواتین بھی اس کا متاثر ہونا شروع ہوئی. تو بھئی بات یہ سمجھ، ہمارا کو ڈاؤٹ یہ آتا ہے کہ جب تک ہم یہ سوال نہیں کیے تھے کوئی بھی عورت کیوں متاثر نہیں ہوئی. اسی طرح اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ایک سوال نہیں کیا گیا جان بوجھ کر. کیا تھا وہ سوال؟ وہ سوال تھا کہ بچے بھی کیوں متاثر نہیں ہوئے. بچوں میں اسی لیے کہ اگر ہم یہ سوال کیا جاتا ہے تو سوال کرنے والوں کو یہ ڈر تھا کہ اگر ہم بچوں کے بارے میں بھی پوچھ لیں تو پھر بچوں کو بھی کہیں متاثر نہ کر دیں. اچھا آپ بول رہے ہیں کہ سوال کرنے والے یہ ڈر گئے کہ کہیں یہ لوگ وہ ریلیز نہ کر دے بچوں. اسی لیے اس کو وہ سوال نہیں کیا گیا، خاموشی اختیار کی گئی کہ بچے کیوں متاثر نہیں. لیکن آپ دیکھ لیجئے کووڈ کے ڈیٹا کسی بھی ملک کا سب سے کم، یعنی بلکہ قابل نظر انداز اگر تعداد دیکھیں گے تو بچوں کی رہی. تو آپ کے حساب جبکہ یہ کہا جاتا ہے کہ بچے بہت نازک ہوتے ہیں، ان کو بہت جلدی اثر ہوتا ہے، انہیں کو نہیں ہوا، مطلب ان کو سب سے کم تعداد وہ اس میں ہوا. اسی طرح سلم بستیوں میں رہنے والوں کو بھی آپ دیکھ لیجئے بیٹا، ایک مخصوص طبقہ ہے جو بالکل سلم میں رہنے والے آزادانہ زندگی گزارے، وہ لوگ بہت کم احتیاط برتے، اس کے باوجود وہ لوگ متاثر نہیں ہوئے. مڈل کلاس کے لوگ زیادہ مرے اس میں. بالکل، اس میں مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس. کی وجہ یہ تھی کہ ایک بات تو یہ رہی کہ اس میں نفسیاتی اثر بھی پڑتا ہے، سائیکالوجیکل. آپ اپنے طور پہ یہ سمجھنے لگے کہ یہ بیماری مجھے متاثر کر سکتی ہے، تو اگر اس کے جو علامتیں بتائی گئی، اکثر آپ دیکھیے گھر میں طوطا پالنے والے یا وہ ہاتھاں بتانے والے، ہاتھ دیکھ کے بولنے والے، ان لوگ کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں عمومی، یعنی جنرل باتیں کرتے کہ آپ پیسے کو میل سمجھتے ہیں. تو اتھر بھائی اس میں اگر سمپل ٹرمز میں ایکسپلین کروں، کریٹ بھی کیا جا رہا ہے ایک وائرس انہی کی طرف سے، ایلومیناٹی لابی، ایلومیناٹی تو میں لفظ بہت بڑا یوز کر رہا ہوں، اس کے نیچے کئی کمپنیز ہیں جو بھی ہے، اور ویکسین بھی انہی کی طرف سے پھر کریٹ کیا جا رہا تاکہ پریشانی ڈالو لوگوں میں، پریشانی کا حل، پیسہ وہاں سے کماؤ. لیکن ریسنٹ کووڈ میں تو میں دیکھا تھا کئی سارے کیسز جہاں پہ گورنمنٹ خود پیسہ دے رہی تھی، فری میں دے رہے تھے ٹیکہ. تو فائدہ کیسا ہوا یہ جو بھی ہے پیچھے سے؟ دیکھیے جو کمپنی کو گورنمنٹ فنڈ کری، جی ہاں، کیا وہ کمپنی کو گورنمنٹ پے نہیں کری، یا وہ اس کمپنی نے حکومت ہند کو یعنی گورنمنٹ آف انڈیا کو فری آف کاسٹ سپلائی کیا؟ پیسہ لیا اس کا؟ عوام سے نہیں لیا گیا، لیکن عوام کا پیسہ جو ٹیکسز کی شکل میں سرکاری خزانے میں گیا تھا، اسی سرکاری خزانے سے تو پیمنٹ ہوا، عوام سے نہیں لیا گیا بیماری کے دوا کے نام پہ. تو گورنمنٹ لیول پہ لوٹا گیا. بالکل. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ دیکھیں ٹیکسس کی جو ریٹس ہے وہ بڑھے ہوئے ہیں
किधर किसी ना किसी तरह हुकूमत भी देगी तो अवाम का ही पैसा देगी ना। कहीं तो ना कहीं tax बीमारी से नहीं लिए, टैक्स के नाम पे जो पैसा वसूल हुआ था वो पैसा उनको दे दिया गया। तो यहाँ पे ये जो चीज़ें हम बार बार ये कहते हैं कि ये लोग ही सवाल है कि भाई आप कैसा कह सकते हैं कि ये बीमारी पैदा भी उन्हीं की है करता है और ये तो प्री प्लान गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व हो सकती है और आप इसमें नहीं, उनको इस अंदाज में तैयार कर दिया जाता है कि ये चीज़ें आई आप मानना है। देखिए यहाँ पे आप कोविड केस में आप उस वक्त केसीआर की हुकूमत थी, बराबर, केसीआर का एक बहुत भयानक जवाब था इसका, कोविड कुछ भी नहीं है बोल दिया था, ये है स्टेटमेंट 100%। बाद में उनको कन्विंस करना पड़ा क्योंकि उनको प्रेशर आते गए, ब्यूरोक्रेट्स देखिए सब मिलने जुलने वाले कतराने लगे, आने को ये करे, तो आई का माहौल ही बना दिया गया था। आप देखेंगे इंडिया में बहुत से लोग ऐसे थे, लाजमी कर दिया गया था कि डोज लेना है, बराबर, आपको सर्टिफिकेट के तौर पे वो भी दिया जा रहा। सर्टिफिकेट कई लोग जो बहुत होशियार थे उन लोगों ने बगैर लिए कि वो सर्टिफिकेट हासिल कर लिया, जाय करते गए। बिल्कुल। आज बताइए कि जो लिए और जो नहीं लिए उनको अगर आप तकाबुल करेंगे तो ये बातें भी सामने आने लगी हैं कि कोविड का डोज जिन लोगों ने लिया था उनको न सिर्फ कमजोरियां बढ़ती गई बल्कि अचानक हार्ट अटैक की ये केसेस तो बोल रहे लोग कहीं ना कहीं जोड़ रहे, साबित नहीं कर सकते, अलग बात है, वजूहत बहुत सी हो सकती है, लेकिन ये बात तो है कि जिन लोगों ने लिया था वो लोग शिकार हो। इसी में मेडिसिन में फिर मैं अलामत की बात जी हाँ। हमारे WHO से लेकर डॉक्टर्स जो इस्तेमाल करते हैं अलामतें, पिन है, उसके तरफ 2 सांप लपटे हुए, उसके ऊपर 13 पर है। कितने हैं? 13 पर होते हैं, गिद्ध के पर। तो इल्यूमिनाटी से क्या रिलेशन हो रहा है? नहीं, मैं मेरा सवाल ये है कि भाई दवाओं से, सेहत से, इलाज से इन चीज़ों का क्या ताल्लुक? अगर उसमें नीम का पत्ता या तुलसी का पत्ता होता या शहद होता या कोई चीज़ें हो, आप बताइए। एक कॉन्सेप्ट ये भी दिया जाता है कि भाई बहुत से बीमारियों का इलाज जहर से किया जा सकता है। मैं समझता हूँ 98% दवाएं ऐसी है जिसमें कोई जहर इस्तेमाल नहीं किया जाता। 2% मखसूस दवाओं में अगर कोई जहर किसी का इस्तेमाल करते हैं तोड़ के, मगर 2% जहाँ पे वो चीज़ जहर इस्तेमाल होता है उसको अलामत बनाना, यानी सांप अगर किसी को डसता है तो इंसान की जान लेता है, वो जान बचाने वाली शोबे का अलामत कैसा बन सकती है? तो सांप है और ऊपर 13 पिन है। हाँ, पिन है, सांप उसको लिपटा हुआ है, उसके ऊपर 13 गिद्ध के पत्ते। सब मुझे बताइए, गिद्ध बोले तो मतलब गिद्ध चील की बड़ी जो किस्म होती है ना। हाँ, तो 13 इज नंबर 13 बोल रहा है। 13 मेरे हिसाब से ये हो सकता, पता नहीं, मैं श्योर हूँ, आप बोलिए मेरे को जी। 13 रिफर्स टू द 13 फैमिलीज इल्यूमिनाटी के, और सांप जो है प्रोटोकॉल्स ऑफ एल्डर्स। नहीं, इसको अगर आप सांप को अगर देखेंगे तो मैं फिर एक तरफ ले जाता हूं। वो इल्यूमिनाटी अगर मजहबी एतबार से जाएंगे तो सांप किसकी अलामत है? इल्यूमिनाटी में यूज किया जाता है शैतान की अलामत, शैतानियत में शैतान की अलामत, लूसीफर के लिए इस्तेमाल किया जाता है सांप जो है। अच्छा जी, अच्छा, वो ये सब चीजें आदम और हवा को जो ईसाई देते हैं कि इनको आगे बहकाने वाला कौन था? सांप था बोलते। वो सांप आदम और हवा को बहका दिया, वो मेडिसिन के शोबे से क्या ताल्लुक उसका? मैं भी सोचता था सांप क्यों रहता है, जहर गिद्ध के पर। कौन सी मेडिसिन में गिद्ध के पर यानी वो चील के पर इस्तेमाल होते हैं? जो ईगल है, पता नहीं किस पे, फिर उसका ताल्लुक इधर क्या है? अच्छा, वो कौन सा ऐसा परिंदा है जो इंसानों का को साया देने वाला है या इंसानों की वो करने वाला, किसी न किसी एतबार से मदद करने वाला? जैसा कुत्ता है, कम से कम अगर कुत्ता है तो उसके घर की तो हिफाजत करता है। क्या कर रहे? ये परिंदा क्या कौन सी हिफाजत करता है? आप तो देख के भागते हो। अब समझाओ ने जाओ बताओ, बोलो तो नहीं बता। तो ये चीजें जो है अलामत का जो इस्तेमाल हम बता रहे थे कि इन लोगों के जो मखसूस इशारे, इसके बारे में फिर वही एक तासुर यह दिया जाता है कि ये इस वास्ते है कि एक जो मखसूस कौम है वो ये समझती है कि हम अल्लाह की मुंतखब करदा कौम है, हमारी जान बचाने के लिए किसी को अगर जहर देना भी पड़े तो जहर दे। अच्छा, आप बोल रहे हैं ये जो इल्यूमिनाटी के जो फॉलोअर्स है, जो मेन ये जो अलामतें जो भैया एक इनके मुखालिफिन का नजरिया, अपने आप को स्पेशल समझते हैं। यहाँ पर ये चीज क्या रिलेशन ही नहीं है चीज का। तो ये कहीं ना कहीं ये लोग अपनी बात, अपनी सुपरमेसी जाहिर करने की
सिंबल्स ही यूज कर रहे सर. अब बीबीसी पे एक रिपोर्ट आया था 2021 में, जी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के बारे में एक एक्सप्लेनेशन दिए वो लोग. ये बताते हैं कि कोविड जी बीमारियां ये जो है ये एक प्लॉट है जी एलिट ग्लोबल फैमिलीज या जो भी रूलर्स है, जी ये इल्यूमिनाटी के लोग, ताकि वर्ल्ड के इकोनॉमी को क्रैश करे, प्राइवेट प्रॉपर्टीज को एबॉलिश करे और वन वर्ल्ड गवर्नमेंट, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को एस्टैब्लिश करे. आपकी क्या राय इस पे है? इसमें मैं दो तीन बातें बताता हूँ. लॉकडाउन्स हुए 100% क्या इकोनॉमिक डाउन नहीं हुई? हुई. अच्छा, फिर ये इकोनॉमी डाउन होने के बाद कितनी मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास के लोगों की दुनिया उजड़ गई, यानी गरीब हो गए, और कुछ खानदान ऐसे हैं अचानक उनकी दौलत में बेतहाशा इजाफा होता है. तो कहीं ना कहीं ये चीज़ है. अच्छा, इसी दौरान में आपको ये जो वक्फा लिया गया था, इसके बाद ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का निकला ना. 100% हुआ. तो वो जो घर बिठा के जो, यानी आपको पूरा तवानाई, आपकी जहानत पूरी लेकर एआई को डेवलप करने में लगा दी गई, दुनिया को रोक कर. आप उस वक्त तनख्वाहें कम की गई, 8 घंटे के बजाय आप क्या करना शुरू करें कि महंगाई बढ़ी, 10 रुपये की चीज़ 20 रुपये में मिलने लगी, तो आप क्या करें, 8 घंटे के बजाय 12 घंटे काम करने लगे. घर से बैठ के करना है. वहाँ बैठ के आप जो अपनी पूरी साल भर की थी वो 1 महीने में आप अपनी तवानाई लगाकर एआई को डेवलप करना शुरू. तो आप बोल रहे एआई का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ऑटोमेशन, नहीं, ये बहाना है समझो. नहीं, आप ये लेते गए, इसको डेवलप करने के लिए जो मैन पावर की जरूरत थी, या मैन पावर कट गया, अब मशीन आ गया. मगर उसके लिए जो मैन पावर तैयार, यानी एआई के लिए जो काम कर रहे हैं उसको तैयार करने के लिए उस वक्त एक पूरा फोकस होकर करना था. इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले जितने दुनिया भर के लोग थे उन लोगों को इस्तेमाल करना. घर बैठे काम हो रहा है और महंगाई होती गई, तो एक खौफ भी था कि फिर कल क्या होगा, मिलता नहीं मिलता. जब पैदावार कम होने लगेंगे, प्रोडक्ट्स की खपत कम होने लगेंगी, तो खपत जब बढ़ जाएगी लेकिन सप्लाई रुक गई, तो 10 रुपये की चीज़ 20 रुपये में मिलेंगी. तो वो मुझे 20 रुपये देकर खरीदने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, 8 घंटे काम करने के बजाय 12 घंटे काम करना शुरू करा. अच्छा, मैं 1 लाख रुपए तनख्वाह के बजाय मैं 80,000 रुपये भी वो काम कर रहा. बस काम रहा तो बस मैं क्यों, कई लोगों को निकाल दिया यार. अब उसमें काम मेरे को निकाल देते कि जो बोले वो करने को मैं तैयार हुआ. तो आपसे एक गधों की जैसी मेहनत ली गई. तो एक तरह से अगर मैं मेरे हिसाब से देखूं तो ये कोविड ये सब जो आते लॉकडाउन हुए, आदमी का वर्क टाइम बढ़ा दिया गया, तनख्वाह कम कर दिए, उसका महंगाई बढ़ा दिए, लॉकडाउन से उसको कंट्रोल में रखना शुरू कर दिए, कब बाहर निकलना, कब घर में बैठना. तो एक तरह से एक स्ट्रिक्ट कंट्रोल में आ गया. इस पे आप माइंड कंट्रोल की जो बात हम लोग करते हैं, जी हाँ, कि किस तरह हुआ. देखिए, आप कोविड एक बीमारी थी जी, उसका इलाज एहतियात के जरिए, बीमारी थी अगर आप मानते हैं तो उसका इलाज एक तो एहतियात थी, दूसरा उसकी दवा. ये सब छोड़कर हम थाली भी बजा दिए. हाँ, वो प्लेट क्या ताल्लुक रहा है, बोलिए आप. क्या था रीजन, क्या था? कुछ भी नहीं, सिर्फ आपको देखना चाह रहे थे कि आप कितना हमारे बात मानते. तो उसमें आप देखिए पॉलिटिक्स. अच्छा, मोदी जी के जो, जिनको मोदी जी ने घर बिठा दिया, अडवाणी जी की बात करो, हाँ, वो भी बजाए, थाली बजा रहे. हाँ, फिर जबकि उन्होंने ये सोचना था कि बोलने वाला मेरे को, जो मैं वजीर आजम बनने का कैंडिडेट था, मेरे को हटा के ये कर दिया, मगर अमीन बोलता है तो मैं आके बजाता हूँ. तो आप कितना जहनों पे कंट्रोल किए. तो आप बोल रहे कोविड के जरिए इल्यूमिनाटी जो लॉबी है, ज़ायनिस्ट लॉबी जो भी है, ये आपको माइंड से भी कंट्रोल करके चेक कर रहे थे. ये टेस्टिंग आप देखिए लोग रोड पे बजा ले रहे पागलों के. आपको बोल दिया कि घरों में बैठ जाओ. साहब जब बोल रहे हैं हवा के जरिए फैल रहा, तो रोड पे हवा नहीं, घर के बस के में दाखिल होने से हवा आ रही है कि भाई सड़कों पे नको निकलो, आपको मुतासिर करते लोगों को. अच्छा, मस्जिदों में डिस्टेंस करा दिए. हाँ, बराबर. अरे भाई, जो चीज़ यहाँ से टच, आप बोल रहे हवा के जरिए फैला, मगर इंसानों को इंसानों से दूर कर दिया क्या नहीं. आप वो चीज़ को खूबल करें नहीं करें. भाई कोई भी अगर जाए, भाई मैं ये क्यों करूँ, सवाल नहीं करा, करने वालों को खामोश बिठा दिया गया. तो कहीं ना कहीं ये बात देखना चाह रहे थे इसके जरिए भी कि उन्होंने जो तैयारी किए थे आपके जहनों पे काबू पाने की, वो किस हद तक वो कामयाब रहे. और सक्सेस रहा. 100%. आप देखिए, उसमें डॉक्टर्स भी बच रहे, उसमें
फिल्म आर्टिस्ट भी थे उसमें, इवन मीडिया वाले भी थे। वो ये सिंपल सवाल है भाई, इसका इस बीमारी से क्या ताल्लुक, कोई नहीं पूछा। तो हो सकता आगे जाके वन वर्ल्ड बहुत गवर्नमेंट सी के लिए ये चीजें आ रही है, देख रहे हैं कि आप वो जानवर किस तरह, देखिए जानवर को तैयार करते कि भाई बंदर नाचाने वाले भी, उसको क्या करना पड़ता, थोड़ी मेहनत करना पड़ता। मैं ऐसा कर रहा था, उसको मारते भी, उसको भूखे भी रखते, कुलाटी मारता फिर, हाँ भूखे भी रखते, हाँ मारते भी। शेर को भी भूखा रख के हाँ, काम कर सिधाते उसको, तो तब उन्हें हंटर लगे ये करता, इशारों में नाचता। तो वो भी ये इसी तरह, हाँ, आपको किस तरह कंट्रोल करना है, बगैर बोले सवाल करे कि आप हमारी बात किस तरह मानते हैं, वो चीज़ पे लाए हैं और हम लोग उस पर अमल करते जा रहे, और इसको सहारा दे रहे हैं लोग साइंस के नाम पे। अब आप ये बोलिए मेरे को, कोविड का एक और अटैक अगर हुआ, एक दो और भयानक कुछ भी हो खासा हो गया जी, न्यू वर्ल्ड गवर्नमेंट कैसा फॉर्म होती है इससे? नहीं इसके जरिए New ये World होगा। Order जो है। देखिए इसमें ये लोग ये कर रहे हैं कि हम जो एक मखसूस नजरिया जो दे रहे, जी वो मखसूस नजरिए को हर तरह से लोग, आप इसके साथ ही साथ बीमारी से ही कंट्रोल करना नहीं है। आप देखिए पूरी दुनिया में अगर हम देखते हैं तो हर किस्म के एक तर्ज हुक्मरानी यानी गवर्नेंस का सिस्टम है। बास जगह बादशाह है, बास जगह डिक्टेटरशिप है, बास जगह क्या बोलेंगे डेमोक्रेसी है। मगर आप देखिए जहाँ पे बादशाह थे, जहाँ पे डेमोक्रेसी भी है, जहाँ पे डिक्टेटरशिप भी है, अवाम अपने हुक्मरान से नाराज है, बराबर, उसके बावजूद कुछ नहीं कर पा रहे। अब इसको आगे चलने के बाद अगर ये कॉन्सेप्ट दिया गया आने वाले दिनों में कि भाई हम मानते हैं कि सारी दुनिया आदम और हवा की औलाद है, तो फिर इनमें तफरीक क्यों, काले गोरे में फ़र्क क्यों, एशियन और यूरोपियन में फ़र्क क्यों, इन लोगों के हुकूक एक सा क्यों ना हो, कि हो सकता बड़े। जिसके लिए एक मुमकिन सूरत ये हो सकती है कि सारी दुनिया का हुक्मरान एक हो, वन लॉ वन गवर्नेंस। अब आप बहुत से एतबारात से यूनिक गवर्नमेंट के यानी कंट्रोल सिस्टम की तरफ आए, यूएनओ, पूरी दुनिया को आप न्यूक्लियर पावर नहीं रख सकते, सबको मानना है। आप उसी का इदारा WHO, उन्होंने बोल दिए हर मुल्क पोलियो की इतनी आबादी है तो इतनी खुराक लेना, तो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट हो सकता बोरा आप आगे। आप WTO बना दिए, ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ पे जो नॉर्म्स दिए जाते हैं, वहाँ से जो डायरेक्टिव्स आते हैं, आप मानने पर पूरी दुनिया के लोग, तो हम आधा तौर पे एक हुक्मरानी को मानना शुरू कर दिए। अब सिर्फ खुले तौर पर एक हुक्मरान को मानना बाकी, और वो है हमारे हिसाब से दज्जाल, ये जो ये लोग तैयारी कर रहे लोग, बिल्कुल, और करके रहेंगे ये हिसाब से जो ये लोग कर रहे, पूरी तैयारियां उसी में है उन लोगों की पूरी। ये बल्कि ये जितने भी हरबे अख्तियार कर रहे हैं, यानी हरकतें जो कर रहे हैं, यानी इकनॉमिक्स में मदाखलत, एजुकेशन में मदाखलत, ये सब चीज़ों का मकसद ही एक है कि आने वाला जब होगा दज्जाल जो आएगा, उसको रब माना जाएगा, उसको अपना हुक्मरान माने, उसकी तरफ से पूरी अब दुनिया में एक ही हुक्मरान यानी कौम की हुकूमत हो। जो ये इल्यूमिनाटी ज़ायनिस्ट लॉबी है, उनका खुदा उन्हें तैयारी कर रहे पूरी तरह उनको से। उनके जहनों में ये बात बैठ चुकी है कि तुम अल्लाह के मुंतखब करता एक कौम है, तुम्हें तुम्हारी खिदमत के लिए पूरी इंसानों को पैदा किया गया, ये सब तुम्हारे नज़र में है, तुम उनके हाकिम के तौर पे, और ये सब आपको आराम पहुंचाने, आपको आसानियां देने, आपको सहूलत पहुंचाने के लिए ये लोगों को आपके ग़ुलाम के तौर पर रखा गया है। ये उनकी ज़हनियत बन गई। तो जब करेंसी भी एक हो सकती है, करेंसी, गवर्नमेंट, हर चीज़ जो अगर अच्छा सब देखिए, मैं आप दुनिया की जो लेन देन होते हैं एक मुल्क के दूसरे में, 50% लेन देन तो एक ही करेंसी में हो रहा है, डॉलर में हो रहा है, वर्ल्ड में। यूरोपियन यूनियन में हो रहा है, मगर उससे भी अब ब्रिटानिया हट गया ना, वो तो धमकाया जा रहा, मेरे हिसाब से कुछ अंदर हो रहा हो काम। तो इस तरह से अब थोड़ा थोड़ा है, लाजमी बात पे आई जाएंगे, एक करेंसी भी आएंगी, एक हुक्म बताया जाएगा कि नहीं भाई इन सब के लिए एक उसूल होना चाहिए जो पूरी इंसानियों के पे लागू हो, जो है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। सेहत केस में ला ले रहे, ट्रेड केस में ला लिए, हर चीज़ में यूनिसेफ। अच्छा आप देखिए इसमें बहुत से
बीज वगैरह जो दे रहे, अब क्या कर दिए, पहले होता यह था कि किसान अपनी फसल में से 1-2 पौधे रख देता था, उसके फल बराबर बराबर बड़े पक्के होने के बाद जो अच्छा दिखता था उसको लेके फिर उसमें से जो बीज निकले वो डालता। आज क्या कर दिया, कंट्रोल। ये जो कर, अच्छा इनके इसमें जो अब बीज आ रहे हैं जी हाँ, वो एक मरतबा इस्तेमाल के, यानी नेक्स्ट टाइम उससे जो फसल पैदा होगी उसके बीज फिर काश्त के काबिल नहीं रहते। बराबर, कंट्रोल रह रहा एकदम वो। तो ये चीजें जो तेज दे रहे कि आपके हर चीज छीन ले रहे, आपकी आज़ादी छीन ले रहे, आप लेने पे मजबूर है उनको। तो वो कंपनियां बनाएंगे कौन, वो नहीं करेंगे। तो ये पैसा जो कॉन्सेंट्रेट होके जा रहा है वो पैसा तो ये होगा ना। तो अब ओवरऑल अगर मैं देखा अथर भाई जी, इल्यूमिनाटी एक ग्रुप है जिनका एक अपना एजेंडा है, वो है उनका दज्जाल, चाहे उनको वो नाम दो या ना दो, हाँ आज वो एक मखसूस ग्रुप है, आज वो आपके फोन्स में है, आज एआई में है, सर्वेलेंस में, वो पीछे अलग तरीके से काम कर रहा है आज इल्यूमिनाटी जो है फ्री। अच्छा इसमें फोन्स की बात आई। जी हाँ, पहले फोन, अच्छा देखिए साहब, मैं फोन है पहले आते थे बड़े बैटरी से रहते थे, जी हाँ, रिमूवेबल, आप चाहे तो बैटरी निकाल के रख दो। आपको ये जबरदस्ती क्यों रखा गया, ट्रैक होते रहने शायद आप, वो आप फोन बंद भी रख दे तब भी वो बैटरी की वजह से उनके जो प्रोग्राम्स दिए हुए वो चलते रहते वो चलते रहते। तो इससे आपकी बातचीत से वो लोग जो एनालिसिस करते हैं कि आपकी गुफ्तगू का आपका क्या हो रहा है, उस हिसाब से आप देखें अक्सर शिकायत ये भी आती है कि हम अगर फोन के सामने बैठ के कुछ गुफ्तगू करते हैं किसी के, सेम चीज़ आपके सोशल मीडिया पे प्रमोशन आती है। तो कैसे आती है ये चीज़ है? तो इसका मतलब हुआ कि आप क्या सोचते हैं, क्या काम करते हैं, आपकी तरजीहात क्या है, वो सब उसको वो लोग जायज़ा लेते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, उसके बाद उसको किस तरह अपने रास्ते पे लाने के लिए मोड़ना है वो तरीक़े अख्तियार करते हैं। आपकी रोज़मर्रा की बातचीत से भी वो लोग ये नतीजा अक्स करते हैं कि आपका जहन क्या बने हुआ है, कौन से इशू पे आपका नज़रिया क्या, ये देखते हैं। उसके बाद वो नज़रिया जो अगर डेवलप हो रहा और उनको लगता है कि वो नज़रिया जो है वो उनके मंसूबे के खिलाफ जा रहा है, तो उसको किस तरह आपको नज़रिए से हटाना है वो करते हैं। तो आप और हम तो अच्छी तरह ट्रैक में होंगे 100%। ये रिसर्च जो करते जो मैं रिसर्च कर रहा हूँ उनके पास कीवर्ड्स लॉग होते रहता है, जो मैं टाइप कर रहा हूँ उनके पास सब चीजें हैं। और उनको ये भी मालूम, आपको छूट भी उस वक्त तक देते जब तक उनका मंसूबे पे को नुकसान ना पहुंचे। आप जब उनके मंसूबे के खिलाफ आप अपनी बात कायम में साबित करने में आ रहे और आपकी बात लोग मानना शुरू करेंगे तो आपके ऊपर वो घेरा तंग होता जाए। उससे अच्छा एक याद आया, मैं कई साल से इल्यूमिनाटी के एजेंडास को एक्सपोज करता था, लेकिन ताजुब की बात यह है तर भाई सबसे ज्यादा हमारे लोग हंसते देखा मुझ पर जी। समोसे को बता के इल्यूमिनाटी है ये वो, उसको बता क्यों ऐसा क्यों माहौल हो गया, जबकि आधे से ज्यादा चीजें आज दिख के आ रहे उसके। हाँ नहीं, ये लोगों को असल में ये क्या है, या इल्यूमिनाटी को भी मालूम है? नहीं वो भी है, खुद के कौम के लोग हंसेंगे, हमारे को कोई प्रॉब्लम नहीं। वो एक बात वो भी है। दूसरी बात क्या है बोले तो ये लोग एक बात देते नहीं भाई, एक तबका है जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पे करता, कुछ भी नहीं रहता, साबित कर नहीं सकते, लेकिन अपने सवालात शुभात को जाहिर करते हुए अपने आप को बड़ा साबित करते। अच्छा। ये चीज़ों पे लाके दे। तो आम आदमी क्या है, अच्छा इसमें एक चीज़ ये है कि कोई भी आदमी अपने आप को इंटेलेक्चुअल साबित करना है तो वो जो बहुत कमज़ोर लोग होते हैं या जिनको ये चीज़ों पे गौर करने की ज़रूरत नहीं होती, उन्होंने खामोशी से साइंस के नाम पर जो भी आपको कॉन्सेप्ट दिया रहे वो कॉन्सेप्ट कबूल कर लेते हैं और ये समझते हैं कि अगर आप कोविड की हानि भी हो सकता तो आप बहुत पढ़े लिखे, ये बात ला लेते। तो नतीजे में क्या होता है, जो लोग उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और जो सवालत करते हैं उनको नादान साबित करने की ये लोग कोशिश करते हैं, क्योंकि जब ये सवालत के तो जवाब नहीं दे पाते तो नहीं भाई ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज के मानने वाले ये लोग ऐसी सवालत करते हैं। अब आप देखो समोसे को भी बोलेंगे, ये बातें जो छोटी छोटी बातें कॉन्स्पिरेसी को साबित नहीं कर सकते, सही है, लेकिन हमारे जो सवालत शुबात है आप उसका इत्मीनान बख्श जवाब क्यों नहीं दे पाते? वो कौन देने वाला है? अब आप सोचे, मैं आपको वही इसलिए पूछ रहा था, जो लोग हमारे ऊपर हंसते करते, मतलब जो टीम आज के दौर में आप देखेंगे तो एप्स्टीन फाइल्स जो खुल गया वो खुद ही एक प्रूफ है। जो चीज हम बोलते थे बली होता ये सब होता, ये चीज आने से पहले ये सोचिए आप, ये एक क्रिश्चियन आदमी एक्सपोज करा इनको,
नहीं, ये सब चीजें ऑर्थोडॉक्स जो क्रिश्चियंस होते हैं वो लोग एक्सपोज कर रहे हैं खुद ज़ायनिस्ट एजेंडा, हम फिर हमारे लोग जो करना चाहिए जबकि हंस रहे हैं हमारे ऊपर। जबकि आपको बता दिया गया कि आपके खिलाफ इस तरह की साजिशें की जाने वाली, अहादीस में है, कुरान में इशारे है कि किस तरह ये करेंगे, अहादीस में है कि दज्जाल किस तरह झूठी बातों को सच के तौर पे पेश करेगा। हाँ वो तो है फितना, इल्यूजन के जो चीजें हो रही है, अगर वो जमाने में अगर आप आज आप मानने को तैयार है ना, इल्यूजन के जरिए गैर हकीकी चीज को हकीकत में के तौर पे पेश किया जा सकता है। अगर हम ये बोले कि आज से अगर 200 साल नहीं 50 साल पहले नहीं मानते थे, अगर बताए तो नहीं होता था। तो ये जो चीजें हो रही है बस फिल्मों में भी बताया जा रहा है ना, किस तरह यूएफओस, होलोग्राम्स, बिल्कुल फेक एक सिनेरियो, और लोग मानने तैयार हो जाते हैं। अब अच्छा जो टेक्नोलॉजी आ गई ना कहीं को, अब एप्स्टीन फाइल्स के बारे में उसके बाद जाने के बाद यूएफएस के जो अमेरिका रिलीज करा, अब आप मान रहे ना। अच्छा मेरे को ये बात नहीं समझ में, पूरे ब्लैक एंड व्हाइट है वो, सब ब्लैक एंड व्हाइट फुटेज है बराबर। और मैं ये से जितनी भी फाइल्स देख रहा हूँ ना, वाजे यानी क्लियर नहीं रहती पिक्चर। आज के क्लियर टेक्नोलॉजी के जमाने में वो पुराने नोकिया फोन के दिख रहे हो बिल्कुल, तो एक तरह से डाइवर्ट हो भी जा रही लोग, बिल्कुल हो जाए, और उसको सच मान ले, वहां पे सवाल नहीं करते मतलब, क्योंकि वो देने वाले अमेरिकन से, वो बात करने वाले अपने आप को साइंटिस्ट बोलते हैं, वो बात करने वाले उनके नाम के साथ डॉक्टर लगा हुआ होता है। तो एक तरह से आज के डिस्कशन में आप ये बताएं कि इल्यूमिनाटी एक खुफिया एजेंसी जो खुल के आ गई, खुल के बोल रहे नहीं, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन फैमिलीज के तौर पे डिनाई भी नहीं कर रहे ना वो लोग, ग्लोबल पावर्स को वो लोग कंट्रोल कर रहे, गवर्नमेंट्स को कंट्रोल कर रहे, अपने एजेंडा को आगे बढ़ा रहे, एप्स्टीन जैसे लोगों को ब्लैकमेल के लिए इस्तेमाल कर रहे, फिर उसको अपनी मर्जी की हुकूमतें कर दे रहे, शायद अपनी मर्जी की हुकूमतें भी ला रही कई जगहों पर। आज भी शैतान की पूजा होती बाल वर्शिप के नाम पे, कबाला का इस्तेमाल, जादू का इस्तेमाल, सिंबलिज्म, और साथ में आप बता रहे कि मेडिसिन, वैक्सीन्स, जी, कोविड, ये सब भी एक तरीका है, एक एजेंडा है। आगे हमारे को बहुत से डाउट्स है इस बारे में, एक वक्त आएगा उसको भी मंजराम पे ला लिया जाएगा। अच्छा वो वक्त आने, वो मैं समझता हूँ किस तरह हुकूमतें गिराएंगी, किस तरह एक नीचे बैठे वाले शख्स को लाकर हुक्मरान बना दिया गया, और जो अवाम का मुंतखब था उसको किस तरह हम जवाल में ला लिए, यानी शिकस्त से दो चार कर दिए। ये बात भी शायद आने वाले दिनों में कुछ इस पे से पर्दे उठेंगे, इनके शफात होंगी। और ये जितने भी मैं अभी बताया कनेक्टिंग जो स्ट्रेटजी, ये पूरों का एक्चुअल मकसद इनका न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और दज्जाल को लाके ताज पहना देना, बिल्कुल उसको रब के तौर पे पेश करके, रब के तौर पे पेश, उसी का प्लानिंग हो सकता बोलते हैं, उसी की तैयारी क्रिश्चियंस में उसके लिए माहौल साजी की जा रही है। क्रिश्चियंस के लिए एंटी क्राइस्ट, मुस्लिम्स के लिए दज्जाल, और ये ज़ायोनिस्ट वो उनका मसीहा और खुदा भी बोलेंगे, बिल्कुल रब, हम इसको वो उसको रब बोलेंगे। तो ये देखेंगे किस तरह से एजेंडा अनफोल्ड हो रहा, देखते देखते आज कई सारी चीजें उसके अंदर सही स्टार्ट हो गए। काफी जो है शॉकिंग डिटेल्स आप एक्सपोज किए अतर भाई, काफी इसमें बोल सकते हैं आज भी कॉन्स्पिरेसीज ही है, प्रूवन फैक्ट्स नहीं है, लेकिन ये कॉन्स्पिरेसीज जो आज दिख के भी आ रहे लोगों में, अब लोगों के ऊपर है, डिपेंड करता कि वो बिलीव करना चाहते हैं या नहीं। आज भी समोसा बोल के हंसते रहेंगे, वो उनके ऊपर है। आपकी क्या एडवाइस है उस चीज पे? हम भी ये क्लेम नहीं करते हैं, हाँ, हम जो कॉन्सेप्ट दे रहे हैं या हमारा जो नजरिया है वो ही माना जाए, दूसरा ना माना जाए, साथ में आपका बल्कि हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमें अपनी बात रखने का मौका दिया जाए, बस सामने बिलीव करो या मत करो उसके ऊपर छोड़ दे रहा हूँ। एनीवे आपका पर्सनल लाइफ कैसा है अतर भाई, क्या करते हैं आप, मतलब एक्स्ट्रा एक्टिविटीज क्या है, स्कूलिंग कहाँ से हुई थी, आप कहाँ किधर के बॉर्न ब्रॉट अप कहाँ से? असल में मैं निजामाबाद का रहने वाला। आप हैदराबाद के नहीं? आप नहीं हूँ, और मैं आया था हैदराबाद, हमारे के.एम. आरिफुद्दीन साहब है ना, उनका अखबार था हमारा अवाम, उसकी नामानिगारी लेने के लिए मैं निजामाबाद से करस्पॉन्डेंटशिप लेने के लिए आया था। लेकिन जब मेरा इंटरव्यू लिए, तो जो साहब ने इंटरव्यू लिया था उन्होंने के.एम. आरिफुद्दीन साहब के कान में जाकर कह दिया कि बच्चे को निजामाबाद में नहीं हैदराबाद में बुला ले। अच्छा, आपका मतलब वो टैलेंट, वो इन्वेस्टिगेटिव जो एस्पेक्ट है, उन्होंने मुझे उस वक्त तो एक ट्रांसलेशन के लिए दिए थे इंग्लिश से उर्दू में, तो मैं किया, तो उनको ताज्जुब ये हुआ कि ऐसा बंदा जो पहली मर्तबा नौकरी लेने आ रहा और इतना परफेक्ट ट्रांसलेशन करता है। अच्छा, ओके। तो उनको लगा कि इसमें पोटेंशियल ज्यादा है, उनको बुला। कब की बात हो रही है आपकी? मैं समझता हूँ 97 की बात है, 97 90s में थी मेरी तालीम। अलबत्ता
डिग्री यहाँ पे हुई है, डिग्री मुमताज कॉलेज से। अच्छा, तो आप यहाँ कंटिन्यू यहाँ से कर रहे थे आप साथ नहीं में? नहीं, मैं ये कर दे के वापस चला गया था, पढ़ लेकर मैं वापस चला गया था। उसके बाद आप वापस आए हैं? वहाँ निजामाबाद में रह रहा था। वहाँ पे एक छोटा सा अखबार है जो रोजाना शाम में निकलता है, शाम नामा जी है, हाँ। निजामाबाद टाइम्स के नाम से। तो मैं वहाँ पे कुछ वक्त दे लेता था। यहाँ पे आने के बाद भी जब तक मेरे वालिदैन थे, मुझे कभी घर को पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। उल्टा जब कभी निज़ामाबाद जाता तो मुझे वालिदैन से भी पॉकेट मनी मिलती थी, बड़े भाई से। मैं घर का सबसे छोटा बेटा। अच्छा, ओके। तो आप तो सबसे मुझे यानी पैसे मिलते थे, बड़े मस्त रहते थे, तो फर्क नहीं पड़ा यहाँ। स्पोर्ट्स का उसका शौक है आपको? नहीं, बहुत कम। मैं छोड़ 10वीं से में थे तक कुछ खेल लिए क्रिकेट, बस लेकिन उसके बाद से इन्वेस्टिगेशन शौक, मुताले का शौक, यानी रीडिंग का बहुत शौक था। अच्छा, रीडिंग का आपको शौक, रीडिंग का। तो इसलिए ये फील्ड में कैसा है? अच्छा, फील्ड बोले तो इल्यूमिनाटी का रिसर्च, ये जो चीज हुई थी असल में, मुझे यानी दीनी मसलक के जो इख्तिलाफात थे, रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स पे, इस पे दिलचस्पी थी। यहाँ पे इब्तिदा में ये जो चीज़ें होने लगी थी, बस चीज़ें हम डॉक्टर से बात कर रहे, जो बीमारी के बारे में बात बताते, तो हम लोग देखते रहे कि ये लोग भी इत्मीनान बख्श जवाब नहीं दे पा। तो हमारा किताबों का तरफ मुताला हुआ। उसके बाद ये कॉन्स्पिरेसीज ऐसे होती, हम जब दीनी किताबें पढ़ना शुरू करें तो उसमें हमको तारीख़ में ये मिलते गया कि सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के साथ क्या क्या वाक़यात हुए, उसके बाद के जो मुस्लिम बादशाहों के साथ कैसा हुए, किस तरह ये करते रहे, ये क्रिश्चियन मिशनरीज़ कैसा आगे बढ़ के वो लोग इसको दीन की लड़ाई करे। तो इसके अंदर आप रिसर्च, मतलब आप जब सवाल करना शुरू किए, उसके बाद कॉन्स्पिरेसीज का आइडिया, तो मुताला शुरू, जो उस वक्त दस्तयाब किताबें थी। मेरी पर्सनल लाइब्रेरी बहुत बड़ी है। अच्छा, ओके। बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, तो वहाँ पे मुझे किताबें जमा करने का शौक। वो जब हम बुक स्टॉल्स पे जाते तो इस तरह के जो किताबें थी वो पढ़ना शुरू करें। वहाँ से फिर गौर फिक्र रातों में पढ़े, फिर सवालात घूमते थे, वो जवाब तलाश करने के लिए फिर नई किताबें, या फिर जो कुछ भी मवाद या टेलीविज़न के ज़रिए उस वक्त मिलता था ले लिए। इंटरनेट का में तो इतना ज़्यादा मवाद नहीं था, लेकिन किताब ही ऐसे थे हमारे नॉलेज में इजाफा करने वाले। और थे उतने रिसर्च बुक्स थे वो दौर में आपके? कुछ बहुत थे मेरे पास, अच्छे जमा हैं। मार्केट में जितने नेशनल इंटरनेशनल मैगजीन्स आते थे, खासकर साइंस के भी आए, वो भी खरीद लिए, पॉलिटिक्स से रिलेटेड आए, वो इन लोगों से जो, तो उसके बाद इन लोगों की हम कड़ियाँ जोड़ते थे हर चीज़। तो काफ़ी खुशी हुई अतर भाई आपसे मिलके, जिनके आर्टिकल्स में 26-25 साल पहले जो पढ़ता था, आज आप ही के साथ बैठा हूँ इंटरव्यू लेते हुए, और काफ़ी आप जो है नॉलेज दिए सो इसके अंदर, और काफ़ी शॉकिंग चीज़ें जो आप फिर भी बोल रहे हैं कि टू बी ऑन द सेफ साइड, आप बोल रहे हैं कि दीज आर असम्पशंस, जो आप अपने हिसाब से रिसर्च कर लो, बेहतर है। लेकिन ये असम्पशंस कई सारे हमारा शुबा है, हमारा डाउट्स है, वो डाउट्स को क्लियर, और वो डाउट्स सही निकल रहे एक तरह से आज के दौर में भी देखा गया तो। अरे मैं जिनको याद कर रहा था उन्हें कॉल कर रहा है आपको। मैं टेबल उसके लिए हटा ले रहा हूँ। अनप्रोफेशनल साइड बोलूँ मैं, ये एक्चुअल प्रोफेशनल साइड बोलना उसको तो। एग्री कर लिए बाय। और अतर भाई, ये हमारी तरफ से एक गिफ्ट है आपके लिए, एरोमा नॉर के बहुत ही जबरदस्त फ्रेग्रेंस है, काफी खूबसूरत बॉक्स भी दिए हुए हैं। ये देखिए आपके लिए अतर, अलग अलग किस्म के इसमें अरबिक अतर से जी, तो कौन से, ये आपके लिए गिफ्ट है हमारी तरफ से। और साथ में किंगस्टन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, 25% ओवरऑल पे आपको पूरा डिस्काउंट रहता है इसका। मेक श्योर आप लोग भी कमेंट करिए कि आप लोग और कौन से गेस्ट को देखना है, कौन से टॉपिक्स कवर करना है, और इंशाल्लाह मिलता हूँ बहुत जल्द मेरे अपने नेक्स्ट पॉडकास्ट पे ऑन माय चैनल द डार्क ट्रूथ पॉडकास्ट।